मैं वापस अपने पिंजरे में आ चुका था। फर्श उसी तरह खून आलूद था। न मालूम उन लोगों ने उस कत्ल की सज़ा मुझे क्यों न दी। क्या गवर्नर मेरी बातों से बिल्कुल बौखला गया था? उसी शाम दूसरा खाकरोप आया। उसके ज़रिए मुझे गिलगानी और डेगा का ये पैगाम मिला। जिस खाकरोप की सुबह पिटाई हुई है उसका हमारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। उसने खुद ही तुम्हें चीज़ें पहुंचाना चाहिए, क्योंकि वो फ्रांस में तुम्हारा कोई जानने पहचानने वाला है। हमारी तरसील बराबर जारी रहेगी। फिक्र मत करना पापी। और मैं हालात की सितम ज़रीफ़ी पर हंस दिया। गवर्नर मुतमईन था कि उसने खाकरोप की ठुकाई करके और मेरी मामूल की खुराक बन करके बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। मुझे खदशा है कि डेगा और गिलगानी भी पकड़े जाएंगे, लेकिन मेरा अंदेशा बेबुनियाद था। उनकी जड़ें खासी गहरी थीं। बेरंग शब रोज़ गुजरते रहे और 26 जून 1936 को 2 साल कैद तन्हाई काटने के बाद हम सेंट जोसेफ से रिहा हो गए। आदमखोर शिकस्त खा चुका था। हमें जजीरा सॉल्ट के अस्पताल में दाखिल कर दिया गया। नकाहत, कमज़ोरी और पेशिश से बुरा हाल हो जाता था। क्लॉस की हालत अचानक बिगड़ गई और वो मेरी आंखों के सामने दम तोड़ गया। जजीरे पर कब्रिस्तान नाम की कोई चीज़ ना थी। मुर्दे समंदर में फेंक दिए जाते और वो शार्कों का लुक़मा बन जाते। अपने अजीज़ तरीन साथी की अलमनाक मौत के बाद अस्पताल के दरो दीवार से मुझे वहशत सी होने लगी। उसके वलवले किस कदर जवां थे। मेरी हर पुकार पर उसने लब्बैक कही और किसी खौफ को खातिर में लाए बगैर उसने हर फरार की कोशिश में मेरा साथ दिया। जिस मकसद के लिए उसने जान दी थी उसे पूरा करने का मैंने दिल में तहिया कर लिया। मरने वाले की रूह को इसी तरह सुकून मिल सकता था, यानी फरार। हर वक्त यही ख्याल दिलो दिमाग पर तारी रहने लगा। मैं जजीरा सॉल्ट के कैद खाने में बंद था, लेकिन मेरी नक्ल व हरकत पर कोई पाबंदी ना थी। जजीरे के गवर्नर मेजर बारो ने मुझे घूमने फिरने की इजाज़त दे रखी थी। मेरा ख्याल है या तो वो इंतहाई रहमदिल था या फिर उसे इत्मीनान था कि जजीरे से कोई शख्स आज तक फरार नहीं हो सका। वक्त गुजारने के लिए मैंने मछली के शिकार का मशगला अपना लिया। कभी कभार अपना शिकार गवर्नर की बेगम की नज़र भी कर देता। वो भी अपने खाविन की तरह बड़ी नर्म दिल खातून थी। एक दिन अचानक उन लोगों को फ्रांस तलब कर लिया गया और नया गवर्नर आ गया। गवर्नर हाउस में मेरी आमद और रफ्त बंद हो गई। एक रोज़ में ढेर सारी मछलियां पकड़ने के बाद गवर्नर हाउस के पास से गुजर रहा था कि अंदर से किसी मुलाजिम की आवाज़ आई। मादाम, ये रहा वो शख्स जो मादाम बारो को ताज़ा मछलियां फराम करता था। फिर किसी ने शीनी आवाज़ में कहा, तो ये है पेपलिन। फिर उसने मुझे मुखातिब करते हुए कहा, मुझे मादाम बारो ने तुम्हारी पकड़ी हुई लजीज मछली खिलाई थी। थोड़ी देर के लिए अंदर आने की जहमत नहीं करोगे? ड्राइंग रूम में किसी हिजाब से काम लिए बगैर उसने ताज़ा मक्खन, डबल रोटी और शराब मेरे सामने रख दी। जब मैं पेट भर चुका तो वो मेरी तरफ देखते हुए बोली, पेपली, मादाम बारो ने मुझे बताया था कि पूरे जजीरे पर वही वाहिद खातून थी जिसे तुम मछलियां दिया करते थे। क्या ये नवाजिश मेरे साथ भी कर सकोगे? मैं हैरान था। वो इस कदर तकल्लुफात में क्यों पड़ी हुई थी? एक कैदी को करख लहजे में हुक्म क्यों नहीं देती? बहरहाल मैंने एहतियात का दामन ना छोड़ते हुए जवाब दिया, बात यह है मादाम बारो बीमार थी और उसे मछली की सख्त ज़रूरत थी। जहां तक तुम्हारा ताल्लुक है, तुम खासी सेहतमंद नजर आ रही हो। मैं झूठ नहीं बोल सकती पैपलिन, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं, लेकिन इससे पहले मैं किसी बंदरगाह पर नहीं रही। मछली मुझे बेहद मरगूब है। किस्सा मुख्तसर मैं उसे मछली फराहम करने पर आमादा हो गया। मैं सिगरेट के कश लगा रहा था कि गवर्नर अंदर दाखिल हुआ। मैं खड़ा हो गया, लेकिन मादाम ने कहा, बैठे रहो। फिर शौहर से कहने लगी, इसी कैदी के बारे में मादाम बारो ने हमें बताया था। ये मुझे मछली लाकर दिया करेगा। इसके सिवा और कोई शख्स महल में नहीं आएगा। गवर्नर ने पूछा, क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम पेपलिन है। गवर्नर उछल पड़ा, हाँ हाँ, मैंने तुम्हारा जिक्र पहले भी सुना है। तुम वही हो जो सेंट लॉरेन के अस्पताल से वार्डरों को जख्मी करके भाग निकले थे। उनमें एक वार्डर जिसे तुम मौत व हयात की कशमकश में मुब्तला करके छोड़ आए थे, हमारा भतीजा था। इस पर मादाम ने जिंदगी से भरपूर कहका लगाया। अच्छा, तो तुम वो शख्स हो जिसने गॉस्टन की जान ली थी। बहरहाल इस बिना पर तुम्हारे साथ हमारा रवैया नहीं बदलेगा। यह हकीकत मुझ पर बाद में खुली कि मादाम ने एक कहके में मेरी जान क्यों बख्श दी। दरअसल गवर्नर का भतीजा गॉस्टन मादाम की नज़रों में बहुत खटकता था और उसकी मौत पर उसे जो खुशी हुई थी वो कुदरती थी। गवर्नर अभी तक खड़ा था। वो मुझसे कहने लगा, इन जजीरों पर मुकाबलतन ज़्यादा कत्ल होते हैं, इसकी क्या वजह है? मैंने जवाब दिया, यहाँ से कैदी भाग तो सकते नहीं, आज़ादी के दरवाजे बंद हैं, इसलिए उनका मिजाज बिगड़ जाता है, आसाब तन जाते हैं और वो गुस्सा उतारने के लिए कोई ना कोई हदफ ढूंढ लेते हैं। उसने मादाम की तरफ मुंह फेरते हुए कहा,
जूलियट, ये शख्स तो बहुत ज़हीन है। फिर मुझसे कहने लगा, तुम कितनी देर मछलियाँ पकड़ते हो? मैं अपनी मुशक्क़त सुबह 6 बजे ख़त्म कर लेता हूँ और फिर मछलियाँ पकड़ने के सिवा कोई काम नहीं होता। गोया तुम सारा दिन शिकार करते रहते हो? मादाम जूलियट ने पूछा। नहीं, मुझे दोपहर के वक्त लाजिमन वापस आना पड़ता है, फिर 3 से 6 बजे तक दोबारा जाने की इजाज़त मिल जाती है। ये सख्त तकलीफ दह सूरत हाल है, क्योंकि बाज़ औक़ात मद्दोजज़र में तग़य्युर आ जाने से मैं अच्छा शिकार नहीं कर सकता। मादाम ने गवर्नर को मुखातिब करते हुए कहा, क्या तुम इसे खुसूसी पास नहीं दे सकते ताकि सुबह 6 बजे से शाम 6 बजे तक जी भर कर शिकार कर सके? ठीक है, गवर्नर ने जवाब दिया। मैं खुश व खुर्रम वापस आ गया। दोपहर के 3 घंटे मजीद जेल से बाहर गुजारने की इजाज़त मिलने का मतलब ये था कि कुदरत मेरी मदद कर रही है। ये वो वक्त होता है जब तमाम वार्डर, संतरी और पहरेदार आराम कर रहे होते हैं और सिक्योरिटी के सारे इंतजाम ढीले पड़ जाते हैं। मैं इस वक्त से फ़ायदा उठाकर फ़रार का कोई रास्ता निकाल सकता था। जूलियट को बाकायदा मछलियाँ मिलने लगीं, लेकिन उसने इसी पर इक्तफा न किया, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता मेरे लिए दर्द सर बन गई। वो वक्त बे वक्त मुझे घर में बुला भेजती, ज़बरदस्ती अनवाओ अक़साम के खाने खिलाती और ख़ुद सामने बैठकर तके जाती। मुझे उसकी आमिराना रविश से चिढ़ हो गई। मैंने जेल में मातरों को कहानी सुनाई। उसने नासिहाना अंदाज में कहा, यह चुड़ैल तुम्हारे लिए मसला बन रही है, वहाँ कम से कम जाया करो, और वो भी उस वक्त जब गवर्नर की घर में मौजूदगी का यकीन हो, वरना कोई ना कोई मुसीबत खड़ी हो सकती है। इस दौरान मैंने फ़रार के इम्कानात का जायज़ा लिया। गवर्नर हाउस से मुल्हक कब्रिस्तान का पहरेदार कारबूजी मेरा गहरा दोस्त बन चुका था। उसने हर मुमकिन मदद का वादा किया था। मैंने कब्रिस्तान के घने दरख्त के नीचे पके हुए नारियल स्टोर करने शुरू कर दिए ताकि सफ़र में खुराक का काम दे सकें। अब दूसरी बड़ी ज़रूरत कश्ती थी, जिसके बगैर समंदर में 1 फुट भी सफ़र करना महाल था। इत्तेफाक की बात है कि एक फ़्रांसीसी लड़का मुझे ऐसा मिल गया जो मेरे शहर में पला बड़ा और अब किसी सरकारी मुलाजिम के कत्ल के जुर्म में सज़ा काट रहा था। पेशे के लिहाज से वो बढ़ई था और उसे जेल में मुशक्क़त भी मिली तो लकड़ियाँ काट कर फर्नीचर वगैरह तैयार करने की। पहली मुलाकात ही में उसने मेरा साथ निभाने का वादा कर लिया। मुकम्मल कश्ती तो सबकी नज़र के सामने तैयार करना मुमकिन न थी, इसलिए उसने छोटे छोटे तख्ते चीरे जो दूसरे फर्नीचर के नीचे छुपा दिए गए। अब मसला ये था कि उन तख्तों को जोड़कर मुकम्मल कश्ती कहाँ बनाई जाए। सारा मामला लटकता नजर आ रहा था। आज़ादी के ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होते दिखाई न देते थे। आखिर चंद माह बाद जजीरे पर एक नई बिल्डिंग बनाने की स्कीम तैयार हुई। मैंने मेमारों से बात की कि वो दीगर सामान के साथ मेरी कश्ती के तख्ते भी जेल से बाहर निकाल दें। कदरे हिचकिचाहट के बाद उन्होंने हामी भर ली। मैंने कारबोजी से रब्ता कायम किया और उसे बताया, मैंने फ़रार के लिए कश्ती बनाने का आधा काम मुकम्मल कर लिया है। तख्ते चीरे जा चुके हैं और अब उन्हें सिर्फ जोड़ना है। क्या तुम कोई ऐसी जगह बता सकते हो जहां ये तख्ते जेल से निकालकर वक्ती तौर पर छुपाए जा सकें? उसने जवाब दिया, बाग में ढेर सारे तख्ते छुपाना इंतहाई ख़तरनाक मामला होगा। वार्डरों को सब्जी तरकारी चोरी करने की आदत है। वो अंधेरे सवेरे यहाँ आते रहते हैं। अगर किसी को तख्तों की मौजूदगी का शक पड़ गया तो फिर मेरी खैर नहीं। कदरे तवक्कुफ़ के बाद उसने कहा, एक तरीक़ा जहन में आता है। दीवार के साथ छोटा सा गड़ा खोदा जाए, उस पर एक बड़ा पत्थर पड़ा हो, बस पत्थर उठाएं और तख्ते नीचे फेंक दें और फिर पत्थर अपनी जगह पर वापस रख दें। ये तरकीब मेरे दिल को लगी। मेमारों ने आहिस्ता आहिस्ता लकड़ी के तख्ते यहाँ पहुँचाना शुरू कर दिए। नई बिल्डिंग का रास्ता इसी बाग से होकर गुजरता था, इसलिए उन्हें किसी दिक्कत का सामना न करना पड़ा। दीगर साजो सामान के साथ रोज़ाना एक तख्ता बाहर लाना दुश्वार न था। सारा काम बड़ी होशियारी से हो रहा था। मैंने अपने अंदर एक नई रूह दौड़ती हुई महसूस की। मुझे अपने इरादों से गलगानी और डेगा को भी आगाह करना था। इस सिलसिले में मेरी खामोशी उनके लिए हलाकत का बाइस बन सकती थी। एक रोज़ मैंने उन दोनों को इकट्ठे बुलाकर अपनी स्कीम समझाई। क्या तुम मेरे साथ भागना पसंद करोगे? उन्होंने नफ़ी में जवाब दिया, अल्लाह का नाम लेकर तुम निकल जाओ, हम अपना रास्ता खुद निकाल लेंगे, और अगर तुम्हारी वजह से हमारे ऊपर कोई इज़्ज़त पड़ी तो उसे भी हंसी खुशी बर्दाश्त कर लेंगे। इससे बढ़कर मेरी हौसला अफजाई और क्या हो सकती थी। फ़रार के मंसूबे पर अमल शुरू करने से मेरे अंदर नई तवानाई आ गई थी। मैंने ज़्यादा से ज़्यादा खाना शुरू कर दिया। मछली के शिकार ने मेरे जिस्म को चाको चौबंद रखा। इसमें ज़्यादा वर्जिश हाथों की होती है। टांगों की वर्जिश के लिए मैं ऊंची ऊंची पहाड़ों पर चलता फिरता या फिर समंदर में ज़्यादा गहरे पानी में उतर जाता, जहां लहरें मेरी टांगों को डगमगा देतीं और मैं जोर लगाकर सीधा खड़ा रहने की कोशिश करता।
اس طرح پنڈلیوں کے اعصاب مضبوط ہوتے چلے گئے۔ مادام کی نوازشیں قائم تھیں۔ لکڑی کے تختے باہر آ چکے تھے، صرف 2 تختے آنے باقی تھے اور یہ 6-6 فٹ لمبے تھے۔ مشکل یہ تھی کہ اس گڑھے میں بھی نہ چھپائے جا سکتے تھے جو اس مقصد کے لیے کاربوسی نے تیار کیا تھا۔ انہی دنوں قبرستان میں ایک نئی قبر کا اضافہ ہوا۔ اس میں کسی وارڈر کی بیوی دفن کی گئی تھی۔ لحد کے اوپر مرجھائے ہوئے پھولوں کی چادر سوگوار انداز میں پڑی تھی۔ مجھے ایک دم اس قبر کا استعمال کرنے کا خیال آ گیا۔ ایک تو یہ تازہ قبر تھی اور اس کی کھدائی سے کسی کو فوراً شک نہ ہو سکتا تھا۔ دوسرے اس کے اندر اتنی جگہ تھی جہاں تختوں کو آپس میں جوڑا جا سکتا تھا۔ ضرورت پڑنے پر قبر اندر سے چوڑی بھی کی جا سکتی تھی۔ ایک اور فائدہ یہ ہوا کہ عورت کی وفات کے چند روز بعد ہی اس کا خاوند دل برداشتہ ہو کر جزیرے کو خیر آباد کہہ گیا اور فرانس چلا گیا۔ اس طرح یہ خدشہ دور ہو گیا کہ کوئی شخص خاص طور پر اس قبر کا دیدار کرنے کے لیے آ سکتا ہے۔ پھر بھی احتیاط کے تمام تقاضے ملحوظ رکھنے کے لیے میں نے کاربوزی سے مل کر یہ طے کر لیا کہ وہ اپنی جگہ سے بالکل نہیں ہلے جلے گا تاکہ اسے بھی کوئی منصوبے میں شریک تصور نہ کرے۔ بس وہ اتنی مدد کرے کہ اپنے پاس 2 رومال رکھے، ایک سفید دوسرا سرخ۔ جب تک خطرہ نہیں ہوتا وہ ہاتھ میں سفید رومال لیے بیٹھا رہے گا، بصورت دیگر وہ سرخ رومال سے خطرے کا سگنل دے دے گا۔ قبر میں سوراخ کرنے اور اسے اندر سے فراغ کرنے کا خطرناک کام میں نے ایک سپہر کو شروع کر دیا اور پھر شام تک ختم بھی کر لیا۔ سوراخ پر ناریل کے پتوں کی چٹائی رکھ کر اوپر مٹی ڈال دی گئی۔ فرار کی تیاری کرتے 3 ماہ ہو چکے تھے۔ میں لکڑی کے تمام تختے قبر میں منتقل کر کے انہیں آپس میں جوڑ رہا تھا۔ قیدی بڑھئی نے یہاں آ کر کام کرنے سے انکار کر دیا۔ وہ رنگے ہاتھوں پکڑ جانے سے سخت خائف تھا، اور پھر سزائیں بھی کیا کم تھیں کہ کوئی خوشی سے شریک کار بننے کی جرت کرتا۔ برسات کا موسم آ گیا، ہماری مشکلات میں اضافہ ہوا۔ مجھے ہر دم یہی خطرہ لاحق رہتا کہ کہیں قبر بیٹھ ہی نہ جائے یا چٹائی سے مٹی بہہ جائے اور کوئی وارڈر اسے دیکھ لے تو پھر مظالم کا جو پہاڑ نازل ہوگا اس کے تصور ہی سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے۔ ایک روز میں ناریل لے کر قبر کی طرف جا رہا تھا کہ جولیٹ نے مجھے دیکھ لیا۔ میرا سانس تقریباً رک گیا اور رگو پے میں دہشت کی لہر دوڑ گئی۔ پیپلن، کیا تم ناریل سے تیل تیار کرتے ہو؟ یہ کام تم ادھر میرے محل میں کیوں نہیں کر لیتے؟ میرے پاس تمام ضروری آلات موجود ہیں، تمہیں آسانی رہے گی۔ نہیں، میں جیل میں کام کرنا پسند کرتا ہوں، میں نے ہکلاتے ہوئے جواب دیا۔ کس قدر عجیب معاملہ ہے، کام میرے ہاں آسانی سے ہو سکتا ہے۔ پھر 1-2 لمحے کچھ سوچنے کے بعد اس نے کہا، پاپی پیارے، پتہ نہیں مجھے تمہاری بات پر یقین کیوں نہیں آتا۔ تم اس سے تیل نکالنے کا ارادہ ہرگز نہیں رکھتے۔ میرا خون رگوں میں منجمد ہونے لگا۔ وہ بولتی چلی گئی، آخر تمہیں تیل نکالنے کی ضرورت بھی کیا ہے جبکہ تم اپنی ضرورت کا تیل مجھ سے مانگ کر لے جاتے ہو؟ میرا خیال ہے تم کسی اور مقصد کے لیے ناریل جمع کر رہے ہو۔ میرے پسینے چھوٹ رہے تھے اور میں شروع ہی سے لفظ فرار سننے کی توقع کیے ہوئے تھا۔ میرا سانس پھول سا گیا تھا۔ میں نے کہا، مادام یہ بھی ایک راز ہے۔ میں سب کچھ تمہیں بتا کر تمہاری وہ خوشی غارت نہیں کرنا چاہتا جو کوئی شے پا کر اچانک تمہیں میسر آئے گی۔ میں اس کے خول سے تمہارے لیے کوئی نادر تحفہ بنانا چاہتا ہوں۔ عورت تحفے تحائف کی بات سن کر کمزور پڑ جاتی ہے۔ اس نے بڑے تسنن سے جواب دیا، پیپلن، میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا کہ میرے لیے پیسے ہرگز خرچ نہ کرنا، بس مجھے مچھلی کی ضرورت تھی۔ وہ فرمائش کر دی، میں تمہاری ازحد ممنون ہوں، اب مجھے مزید کسی چیز کی حاجت نہیں ہے۔ چلو مجھے پیسٹری اور مکھن کھلاؤ۔ میں نے اس کی کمزوری سے مزید فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کیا اور وہ مجھے محل کی طرف لے کر چل دی۔ اسے ایک لمحے کے لیے بھی میری حالت غیر کا اندازہ نہ ہو سکا۔ بارشیں پھر زور سے ہونے لگیں۔ کئی بار تو کام شروع ہو ہی نہ سکا کیونکہ موسلادھار بارش کی وجہ سے ہر طرف جل تھل ایک ہو گیا تھا۔ آخر پانی خشک ہوا تو میں قبرستان کی طرف روانہ ہو گیا۔ صرف 10 گز دور پہنچا تو کیا دیکھتا ہوں کہ چٹائی بالکل ننگی پڑی ہے۔ میرے خدا، اگر کوئی اور دیکھ لیتا تو کیا ہوتا؟ میں نے دل ہی دل میں سوچا اور لرزتے قدموں سے آگے بڑھا۔ جب چٹائی اٹھا کر اندر داخل ہوا تو وہاں بھی کمر کمر تک پانی بھرا ہوا تھا۔ اب میں دوہری مصیبت میں مبتلا ہو گیا۔ قبر کے اندر پانی اور باہر کارپوزی سرخ رومال لہرا رہا تھا۔ میں جاتا تو کدھر؟ قبر میں میرا دم گھٹنے لگا۔ لاش بھی پانی میں تیر رہی تھی اور اس کا کفن الگ سہانے روح بنا ہوا تھا۔ میرے ذہن میں خیال آیا، کیوں نہ ساتھ والی قبر کی دیوار میں سوراخ کر دوں تاکہ پانی اس میں چلا جائے۔ میں نے ٹٹول کر ایک اوزار پکڑا اور آہستہ آہستہ دونوں قبروں کے درمیان دیوار توڑنے لگا۔ بڑی محنت کے بعد اس قصد میں کامیابی ہوئی۔ پانی ایک دم ساتھ والی قبر میں داخل ہونے لگا۔ یوں لگتا تھا جیسے ریلا بہہ نکلا ہو۔
कब्र से पूरा पानी ना निकल सका। अभी घुटनों घुटनों पानी जमा था। काम शुरू करने का तो सवाल ही पैदा ना होता था। सारी सोच इसी एक नुक्ते पर मरकूज थी कि आफियत से बाहर कैसे निकला जा सकता है। खुदा खुदा करके बाहर खतरा टला और मैं कब्र से यूं बाहर निकला जैसे किसी दलदल में धंस रहा हूं। कारबूजी ने मुझे देखते ही कहा, मुझे ये बेल मंडे चढ़ती दिखाई नहीं देती। एक बार कोई रखना पड़ जाए तो फिर हालात दुरुस्त नहीं हुआ करते। हाँ, आज तो बस अखीर हो चुकी थी। ये कहकर मैं समंदर की तरफ रवाना हो गया। वहां एक और शख्स को कहा कि वो मेरे लिए 5 पाउंड मछली पकड़ रखे। मैं दोपहर को आकर उससे ले जाऊंगा। इतनी मछली रोजाना मुझे मादाम जूलियट को देना पड़ती थी। उस रोज इतना थक गया था कि अपने अंदर शिकार की हिम्मत न पाता था। जब मैं वापस बाग के नज़दीक पहुंचा तो वहां 4-5 वार्डर फिर रहे थे। मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन सरकने लगी। मेरे खुदा, क्या सारा मंसूबा तश्ते अज़बाम हो गया है? क्या मेरी किस्मत पर हमेशा के लिए नाकामी की मोहर सख्त होकर रह गई है? खासी देर तक मैं वार्डरों को घूमते देखता रहा। आखिर रहा ना किया। जो होता है सो हो जाए। मैं उनकी तरफ चल दिया। ये देखकर जान में जान आई कि कारबूजी ने सफ़ेद रुमाल लहराया हुआ है। इसका मतलब ये था कि ये लोग सब्जी तरकारी की तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं। उन्होंने झोलियाँ सलाद, टमाटर और सब्ज मिर्चों से भर लीं, फिर वहाँ से चले गए। दिन गुजरते रहे। बारिश की वजह से कई बार काम रुका, मगर आखिर वो दिन भी आ पहुंचा कि दूसरा 6 फुट लंबा तख्ता भी जेल से बाहर निकालकर बाग में छुपा दिया गया। लेकिन इसके साथ ही एक अजीब वाकया रोनुमा हुआ। इससे पहले आज तक बढ़ई ने मुझसे कभी ये ना पूछा था कि आया उसके अरसाल करदा तख्ते मुझे बाकायदा मिल रहे हैं या नहीं। लेकिन आज उसने ख़ास तौर पर मुझसे तन्हाई में मुलाकात करके घबराए हुए लहजे में तख्ते के बारे में पूछ लिया। मैं उसकी अंदरूनी कैफियत भांप गया। क्यों, खैर तो है? किसी ने देख लिया है या तुमने किसी और को इसके बारे में बता दिया है? नहीं, ऐसी बात नहीं, लेकिन तुम परेशान ज़रूर हो। बस मुझे एक शख्स बॉब सेलर के बारे में शक है कि वो मेरी नक्ल व हरकत को दिलचस्पी से देखता रहता है। आज वो तख्ता लेकर बाहर आने वाले शख्स को दरवाजे तक घूर घूर कर देखता रहा। अच्छा, तुम मुतमईन रहो, मैं उससे निमट लूँगा। मैंने कारबूजी से बात की। बॉब सेलर हमारे ब्लॉक में कैद था। मुझे उस पर कतन शक ना था, लेकिन कारबूजी ने जो कुछ जवाब में कहा उससे मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। उसने बताया कि इस शख्स ने उम्र भर फौजी ज़िंदगी बसर की है या फिर जेलों में गलता सड़ता रहा है। यहाँ वो जिस आज़ादी से घूमता फिरता रहता है उससे मुझे कई बार शक गुजरा है। मैंने इसे देखकर मुतअद्दिद मरतबा सुर्ख रुमाल लहराया है। बहरहाल इसकी निगरानी करनी चाहिए, और अगर ज़रा भी शुबा हो कि वो मुखबरी कर रहा है तो पहली फुर्सत में उसे मौत के घाट उतार देना। मैंने गिलगानी से मशवरा लिया। वो भी इसी बात के हक़ में था कि बॉब सेलर को मुखबरी के इल्ज़ाम में कत्ल कर देना चाहिए, लेकिन मेरा दिल न मानता था। क्या यह मुमकिन नहीं कि बढ़ई को अंदरूनी कशमकश की बिना पर शुबा हो गया हो कि कोई उसे देख रहा है? फिर मैंने मज़ीद तस्दीक के लिए उस शख्स से मुलाकात की जो लकड़ी का तख्ता उठाकर बाहर लाया था। उसका कहना था कि मुझे बॉब सेलर पर हरगिज़ कोई शक नहीं हुआ। मेरी हिचकिचाहट को देखकर कारबोजी ने खुद उस शख्स को ठिकाने लगाने का फैसला किया, लेकिन मैंने उसे रोक दिया। मैं किसी शख्स को महज शक की बिना पर कत्ल नहीं किया करता, मगर जब कोई सबूत हाथ आ जाए तो फिर मेरी जद से कोई बच भी नहीं सकता, ख़ास मुझे अपनी ज़िंदगी ही दाव पर क्यों न लगानी पड़े। मैं शदीद दिमागी तनाव की कैफियत में मुब्तला था। 3 माह से फ़रार की तैयारी हो रही थी। एक एक लम्हा इस्तराब अंगेज़ था, और अब आखिरी वक्त पर बॉब सेलर का कांटा अटक गया। मैं अपने ख्यालात को दूसरी तरफ मुतवज्जे करने के लिए समंदर के उस हिस्से में मछली का शिकार करने गया जहां मुझे कश्ती पानी में डालना थी। पानी ठांठे मार रहा था और मुझे हरगिज़ उम्मीद ना थी कि मैं उन मौजों से बचकर जजीरे से दूर निकल सकता हूँ। बॉब सेलर की तलवार अलग सर पर लटक रही थी और उसकी बिना पर मेरे आसाब मजीद तन गए। ताहम मैंने अपने आप को पुरसुकून करने के लिए यही फैसला किया कि बॉब सेलर को हरगिज़ कत्ल न करूँगा, इल्ला ये कि मुझे उसके बारे में कोई नाकाबिल तरदीद सबूत मिल जाए। मछलियों का शिकार लेकर मैं वापस महल की तरफ आ गया। रात की बारिश की वजह से कब्र के सुराख से जो मिट्टी बह गई थी उसे कारबूजी दुरुस्त कर रहा था। मैं सीधा जूलियट के पास पहुंचा। वो एक नई कथा लेकर बैठ गई। पैपलिन, मैंने तुम्हारे बारे में एक भयानक ख्वाब देखा है। तुम्हारा चेहरा खून से लहूलुहान है और जिस्म जंजीरों में जकड़ा हुआ है। खुदा के लिए कोई बेवकूफ़ी का काम मत करना, वरना मुझ पर सख्ती नाजिल होगी। इस ख्वाब ने मुझे इस कदर हिला कर रख दिया है कि ना मैंने आज गुस्ल किया है, ना बालों में कंघी। मैं सारा दिन दूरबीन लेकर छत पर बैठी साहिल पर तुम्हें देखती रही, लेकिन तुम कहीं नजर ना आए। कहाँ मछलियाँ पकड़ते हो?
میں آج جزیرے کے دوسری طرف چلا گیا تھا، اس لیے تمہیں نظر نہ آ سکا۔ تم اتنی دور کیوں چلے جاتے ہو؟ اگر تم تو تیز موجیں تمہیں ہڑپ کر لیں تو تمہیں بچانے والا بھی کوئی نہ ہوگا۔ بس کرو، مبالغے سے کام مت لو۔ تو یہ مبالغہ آرائی ہے کیا؟ آئندہ سے میں تمہیں جزیرے کی دوسری جانب جانے سے منع کرتی ہوں۔ اگر تم نے میرے حکم کی خلاف ورزی کی تو پھر تمہارا خصوصی پاس منسوخ کروا دوں گی۔ سمجھتے ہو نا؟ مادام ہمیں خلاف عقل باتیں نہیں کرنا چاہیے۔ آئندہ میں تمہارے ملازم کو بتا دیا کروں گا کہ کہاں شکار کرنے جا رہا ہوں۔ پھر تو تم مطمئن رہو گی نا؟ ٹھیک ہے، تم تھکے تھکے دکھائی دیتے ہو، اس نے میرے اترے ہوئے چہرے پر نظر ڈالتے ہوئے کہا۔ 4 بجے واپس آ کر میرے ساتھ چائے کی پیالی پینا۔ میں نے وعدہ کیا کہ ضرور آؤں گا۔ آئندہ چند دنوں میں بڑھئی نے مسلسل نگرانی کی شکایت کی۔ ایک بار تو اس نے یہاں تک کہا کہ اس کی غیر حاضری میں بعض تختوں کو ان کی اصل جگہ سے ہٹا دیا گیا ہے۔ میں نے کہا آئندہ جو تختہ چیرو اس پر ایک باریک بال رکھ دو۔ کوئی شخص اسے ہلا جلا کر دیکھنے کے بعد خواہ کتنی احتیاط سے واپس رکھے گا، ہمیں بال گرنے سے فوراً پتہ چل جائے گا کہ کوئی شخص اس تختے کو ہلاتا رہا ہے۔ ان تمام تر شبہات کے باوجود ہمارے کام میں کسی نے مداخلت نہ کی۔ میں اب بھی شش و پنج میں تھا کہ باب سیلر کہیں بے گناہ نہ مارا جائے۔ میں نے اپنا ہاتھ روکے رکھا اور ساری توجہ اپنے فرار پر مرکوز رکھی۔ کشتی کے تمام تختے باغ تک پہنچائے جا چکے تھے۔ قبر کے اندر کشتی کا ڈھانچہ تیار تھا، صرف اس کے اندر 2 بڑے تختے فٹ کرنا باقی تھے جو پیندے کا کام دیتے۔ چونکہ قبر اتنی کھلی نہ تھی اس لیے آخری کام ہم نے موقع تلاش کر کے قبر کے باہر انجام دینے کا فیصلہ کیا۔ میرے لیے صرف 2 نازک مرحلے باقی تھے، ایک کشتی کا پیندہ فٹ کرنا اور دوسرے کشتی کو سمندر میں ڈال کر بھاگ نکلنا۔ ان دنوں چاند پہلے ہفتے میں تھا، اس لیے رات کے 2 بجے سمندر کا پانی نیچے اترنے لگتا اور طغیانی کی کیفیت تھم جاتی تھی۔ گلگانی کا مشورہ تھا کہ فرار کا یہ وقت انتہائی مناسب ہے۔ کاربوزی اور میں نے تیز رفتاری سے کام کرنے کا فیصلہ کیا۔ اگلی صبح 9 بجے تک کشتی مکمل ہو جائے گی اور میں اسی رات فرار ہو جاؤں گا۔ اگلے دن صبح 9 بجے ہم حرکت میں آ گئے۔ میں نے جلدی سے کشتی کا ڈھانچہ قبر سے نکالا اور کاربوزی نے دیوار کے قریب گڑھے سے 2 بڑے تختے نکالے۔ میری خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی، 2 تختے بڑی نفاست سے ڈھانچے میں فٹ ہو گئے۔ ابھی ہم مکمل کشتی کو دوبارہ قبر میں چھپانے والے تھے کہ ایک وارڈر رائفل تانے ہماری طرف بڑھا۔ بالکل حرکت نہ کرنا ورنہ گولی چلا دوں گا۔ کشتی ہمارے ہاتھوں سے پھسل کر نیچے گر پڑی۔ میں نے اس وارڈر کو پہچان لیا، وہ بلڈنگ وارڈ کا چیف وارڈر تھا۔ مزاحمت کرنے کی حماقت مت کرنا، تم پکڑے جا چکے ہو۔ اپنی جان بچانے کے لیے ہتھیار ڈال دو، اپنے ہاتھ اوپر اٹھا لو اور میرے آگے آگے چلو۔ جب ہم قبرستان کے دروازے سے گزرے تو چیف وارڈر نے مجھے وہاں کھڑے ہوئے ایک عرب سنتری سے کہا، عباس اس اطلاع کا شکریہ، میں تمہیں انعام سے ضرور نوازوں گا۔ شکریہ، عرب نے جواب دیا، مگر باب سیلر نے بھی تو مجھے انعام دینے کا وعدہ کیا ہے، میں دونوں سے الگ الگ انعام لوں گا، اس کے ساتھ خود معاملہ طے کرتے رہنا۔ وارڈر نے ابھی تک ہماری طرف رائفل تان رکھی تھی۔ اس نے عرب سے کہا، عباس ان کی تلاشی لو۔ اس نے بڑی پھرتی دکھائی اور میری پیٹی سے چاقو نکال لیا۔ کاربوزی کا چاقو بھی برآمد کر لیا گیا۔ میں نے اس سے کہا، دوست تم نے بہت پھرتی دکھائی ہے، آخر یہ سارا کارنامہ تم نے کس طرح انجام دیا؟ میں روزانہ ناریل کے درخت پر چڑھ کر تمہاری نقل و حرکت پر نظر رکھتا تھا، اس نے جواب دیا۔ آخر تمہیں ایسا کرنے کے لیے کس نے کہا تھا؟ باب سیلر اور چیف وارڈر دونوں نے۔ تلاشی مکمل ہونے کے بعد ہم پھر چل پڑے۔ دفتر کا فاصلہ صرف 400 گز تھا، مگر زندگی میں اس سے زیادہ بوجھل قدم میں نے کبھی نہ اٹھائے تھے۔ میرے اعصاب بالکل سن ہو کر رہ گئے تھے۔ 4 ماہ کی شبانہ روز محنت یوں پلک جھپکتے میں اکارت چلی گئی اور اب ایک بار پھر میں کڑی سزاؤں کا سزاوار ٹھہرا۔ گورنر اپنے دفتر میں عدالت لگائے بیٹھا تھا۔ اس نے چیف وارڈر سے پوچھا، کیا معاملہ ہے؟ میں نے ان 2 آدمیوں کو فرار کی کوشش کرتے ہوئے پکڑ لیا ہے، چیف وارڈر نے جواب دیا۔ پیپلن، کیا تم اپنے دفاع میں کچھ کہنا چاہتے ہو؟ گورنر نے مجھے مخاطب کیا۔ اس وقت نہیں، جب باقاعدہ انکوائری ہوگی تو پھر سب کچھ عرض کر دوں گا، میں نے ترشت لہجے میں جواب دیا۔ اسے بلیک ہول میں بند کر دو، گورنر نے حکم دیا اور ساتھ ہی اس کی تعمیل ہو گئی۔ بلیک ہول کمرہ عدالت کے ساتھ ہی بنا ہوا تھا اور زیر تفتیش مجرموں کو اس میں رکھا جاتا تھا۔ 3 بجے سپہر کو ہمیں باہر نکالا گیا۔ ہتھکڑیاں لگی ہوئی تھیں، اب باقاعدہ انکوائری ہونے والی تھی۔ چیف وارڈر نے الزامات کی فہرست پڑھی اور ہم دونوں کے علاوہ بڑھئی اور معماروں کو بھی اس جرم میں ملوث کیا۔
اس کا کہنا تھا کہ ہم لوگوں سے سرکاری لکڑی چرانے، ایک قبر کی بے حرمتی کرنے اور پھر فرار کی کوشش کا جرم سرزد ہوا ہے اور ہم سب کو ہر جرم کی الگ الگ سزا دی جائے گی۔ میں نے دیگر لوگوں کے بارے میں صحت جرم سے انکار کیا اور سارا الزام اپنے سر لے لیا۔ چیف وارڈر نے میری اس حرکت کی مخالفت کی۔ وہ کہنے لگا، ہمارے مخبر نے تمام لوگوں کو اس کے ساتھ کام کرتے دیکھا ہے۔ میں نے مخبر کا نام پوچھا۔ اس نے اپنا نام بتانے میں کوئی قباحت محسوس نہ کی۔ اسے یقین تھا کہ تھوڑی دیر بعد ہمیں سزا سنا دی جائے گی اور ہم پھر سینٹ جوزف کے آدم خور پنجرے میں بند ہوں گے۔ اس طرح کسی کے خلاف انتقامی کارروائی کا موقع ہمیں نہ ملے گا۔ تمہارا مخبر باب سیلر ذاتی مخالفت کی بنا پر جس شخص کا نام بھی لے، کیا تم اسے مجرم گردانو گے؟ میں نے بلند آواز میں پوچھا۔ گورنر نے گردن ہلائی جیسے کچھ سوچ بچار کر رہا ہو۔ آخر اس نے خلا میں گھرتے ہوئے کہا، حتمی فیصلہ ہر ایک کو صفائی کا پورا موقع ملنے کے بعد سنایا جائے گا۔ میری رائے میں مخبر باب سیلر اور ملزموں کو آپس میں جرا کی اجازت دینی چاہیے۔ یہ فیصلہ ہماری بہت بڑی کامیابی اور چیف وارڈر اور اس کے ساتھیوں کی تذلیل کی علامت تھا۔ سماعت اگلے دن ملتوی کر دی گئی اور ہمیں پھر بلیک ہول میں بند کر دیا گیا۔ میں اپنی ذہنی کیفیت کی تصویر کشی نہیں کر سکتا۔ رات بھر مجھے نیند نہ آ سکی اور میں سگریٹ پر سگریٹ پھونکتا رہا۔ ڈیگا اور گلگانی کی مہربانیوں سے ایسی چیزوں کی کوئی کمی نہ آنے پائی تھی۔ میرے ذہن پر باب سیلر کا بھوت سوار تھا۔ اب اس کے جرم میں کوئی شبہ نہ رہا تھا اور میں اسے ٹھکانے لگانے کا موقع ضائع نہیں کر سکتا تھا۔ یہ موقع مجھے آئندہ جرا کے وقت میسر آنے والا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ میری اس شخص سے کوئی جان پہچان نہیں، کوئی عداوت نہیں، پھر اس نے میرے جذبات پر اوس کیوں ڈالی؟ اگر اسے یہ حق پہنچتا ہے کہ بیٹھے بٹھائے کسی وجہ کے بغیر 6-7 آدمیوں کو مختلف سزائیں دلوا سکتا ہے، تو پھر ہمیں یہ حق کیوں نہیں کہ اس کا بھیجا پاش کر دیں؟ کیا ہوا اگر اس کے قتل کے الزام میں پھانسی کی سزا مل گئی؟ ویسے بھی زندگی میرے لیے اجیرن بن کر رہ گئی تھی۔ بار بار کی ناکامی نے میرے حوصلے توڑ دیے تھے۔ خوشیاں، مسرتیں، امیدیں، سب کچھ باب سیلر کی مخبری کے نتیجے میں ہوا ہو گیا۔ صرف ایک زبان ہلنے کے نتیجے میں میری 4 مہینوں کی کاوش راکھ کا ڈھیر ثابت ہوئی۔ جو ہونا ہے سو ہو جائے، میں باب سیلر کو قتل کر دوں گا۔ تاہم موت کی سزا سے بچنے کا ایک طریقہ یہ تھا کہ کسی طرح اسے اشتعال دلا کر پہلے چاقو نکالنے یا وار کرنے کا موقع دیا جائے، تاکہ میں یہ کہہ سکوں کہ اپنے دفاع میں نے ہاتھ اٹھایا تھا۔ اس طرح سانپ بھی مر جاتا اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹتی۔ اگلی صبح 10 بجے ہمیں کال کوٹری سے نکال کر کمرہ عدالت میں لایا گیا۔ ڈیوٹی پر متعین پہرے دار کاربوزی کا گہرا دوست تھا۔ وہ دونوں آپس میں باتیں کرنے لگے۔ عین اس لمحے دروازہ کھلا اور باب سیلر، عرب اور چیف وارڈر اندر داخل ہوئے۔ باب سیلر نے مجھے دیکھ کر پیچھے مڑنا چاہا، مگر چیف وارڈر نے اسے اندر آنے کو کہا اور ساتھ ہی اس نے ڈیوٹی پر متعین پہرے دار کو ہدایت کی کہ وہ دونوں فریقوں کو آپس میں بات چیت نہ کرنے دے۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکل گیا۔ کاربوزی سے باتیں کرنے والا سنتری تسمے باندھنے کے لیے جھکا۔ کاربوزی نے موقع غنیمت جانا اور باب سیلر کے منہ پر تھوک دیا۔ اس اثنا میں سنتری سیدھا کھڑا ہو چکا تھا۔ وہ کاربوزی کی حرکت نہ دیکھ سکا، مگر اس نے باب سیلر کو پیچ و تاب کھاتے ہوئے دیکھ لیا۔ اس کی نظر باب سیلر پر جم کر رہ گئی۔ اب میرے لیے سنہری موقع تھا۔ میں نے جیب سے چاقو نکال کر اس طرح لہرایا کہ صرف باب سیلر ہی اسے دیکھ سکتا تھا۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، جھٹ جیب سے چاقو نکالا اور میرے دائیں بازو میں پوری قوت سے گھونپ دیا۔ اب مجھے وار کرنے سے دنیا کی کوئی طاقت، کوئی ضابطہ اخلاق نہ روک سکتا تھا۔ میں کھبو ہوں، اس لیے دائیں بازو کے زخم نے میرا کچھ نہ بگاڑا اور بائیں ہاتھ سے میں نے اپنا چاقو باب سیلر کے سینے میں اتار دیا۔ ایک لمبی خراہٹ اس کے حلق سے نکلی اور وہ فرش پر ڈھیر ہو گیا۔ ڈیوٹی پر متعین پہرے دار نے رائفل تانتے ہوئے کہا، کسی شخص نے اپنی جگہ سے حرکت کی تو اسے بھون کر رکھ دوں گا۔ ہمیں اب کسی حرکت کی ضرورت کیا تھی؟ میں اپنا انتقام لے چکا تھا۔ میرے دہکتے ہوئے سینے میں ٹھنڈ پڑ گئی۔ ایک خمار کسی کیفیت میرے ذہن پر طاری تھی اور جب ہوش آیا تو تاریک تر مستقبل میری آنکھوں کے سامنے پھر گیا۔ میں اور کاربوزی دونوں گورنر کے منظور نظر تھے، مگر گورنر میری مدد کرنے سے معذور تھا۔ مجھ پر 3 الزامات عائد کیے گئے تھے۔ یہ کہ میں نے سرکاری لکڑی چرائی ہے، دوسرے میں نے ایک قبر کی بے حرمتی کی ہے، اور تیسرے فرار کی منصوبہ بندی۔ ان تینوں جرائم کی الگ الگ سزا جیل کے قواعد و ضوابط کے مطابق اتنی طویل تھی کہ میری نسلیں بھی بھگتنا چاہتیں تو نہ بھگت سکتیں، آنی سلاخوں کے پیچھے ہی گل کر رہ جاتیں۔ کاربوزی مجھ سے زیادہ خوش قسمت تھا۔ اس نے گورنر کے ایما اور میرے مشورے سے یہ بیان دیا کہ پیپلن نے ڈرا دھمکا کر ساتھ ملانے کی کوشش کی تھی،
चुनाचे इस तरह उसे सज़ा से छुटकारा मिल गया, मगर यही रिहाई उसके लिए मौत का परवाना साबित हुई। एक रोज़ वो गुस्ल खाने में नहा रहा था। ऐन उस वक्त जब उसने सर और चेहरे पर साबुन मला और आंखें बंद कर लीं तो किसी ने उसके सीने में खंजर उतार दिया। वो बेचारा तड़प भी न सका और मुजरिम मौके वारदात से फरार होने में कामयाब रहा। मगर यह हकीकत ढकी छुपी न थी कि उसे किसने कैफर किरदार को पहुंचाया। ये सारी कारस्तानी चीफ वार्डर की थी, जिसका सारा मंसूबा तलपट हो रहा था। उसकी ख्वाहिश ये थी कि हम दोनों का कोर्ट मार्शल करवा कर कड़ी से कड़ी सज़ा दिलवाए। मैं उस वक्त ब्लैक होल में बंद था और कारबूजी के कातिलों से कोई इंतकाम न ले सकता था। मेरे बारे में गवर्नर ने यह हुक्म दिया कि 1 माह बाद फ्रांस से गश्ती फ़ौजी अदालत जजीरे में आएगी तो ये केस सुनेगी। इस दौरान मुझे ख़तरनाक कैदी करार देकर उसी ब्लैक होल में बंद रखा गया। पूरे 24 घंटे बाद मुझे खाने पीने को मिलता। जो कैदी लड़का खाना लेकर आता वो बला का दिलेर और जुर्रतमंद था। मैं उसकी हरकत और सकनात का बगौर जायज़ा लेता रहता, क्योंकि वो मेरे करीब आने की कोशिश कर रहा था। चंद दिन के अंदर ही हमारे दरमियान खासी बेतकल्लुफ़ी पैदा हो गई और उसने मेरे सामने हाल दिल खोल कर रख दिया। ये कैदी लड़का फ्रांस के किसी रईस ख़ानदान का चश्मो चराग था। उसके घर में दौलत की रेल पेल थी और इखलाक बाख्तगी इंतहा को पहुंची हुई। उसने भी माहौल का असर कबूल किया और एक खकरुबा के साथ मोहब्बत की पेंगे बढ़ाना शुरू कर दीं। ज़ब्त के बंधन टूटे और तमाम इखलाकी अक़दार को पसे पुश डालते हुए उन्होंने ताल्लुकात परवान चढ़ाए। मगर जब उनके यहाँ हराम की बच्ची ने जन्म लिया तो वो उस जान का वजूद एक लम्हे के लिए बर्दाश्त न कर सका। रात की तारीकी में उसने बच्ची को तौलिए में लपेटा और उसे महल के करीब एक गंदे नाले में ले जाकर फेंक दिया। पुलिस ने लाश बरामद कर ली और कातिल का सुराख लगाना शुरू कर दिया। इधर उसके पूरे ख़ानदान को इस वहशियाना हरकत का इल्म था। सभी ने ज़बान बंद रखने की नसीहत की, मगर जो एक बार हराम से मुतनफ़िर हो चुका था वो अपने ज़मीर को थपकी देकर सुला न सका। एक रोज़ खुद ही थाने पहुँच गया और इकरार जुर्म कर लिया। अब इसी जुर्म की सज़ा काटने के लिए इन दूर दराज जजीरों पर था। उसका नाम रोमियो साल्वीदा था। जेल की दुनिया में कदम रखने के बाद उसे पहली बार ज़िंदगी में सख्तियों और सोबतों से आशना होना पड़ा। एक एक लम्हा उस पर क़यामत बनकर गिरा। उसका डेल टोल मजबूत, सेहत काबिल रश्क और हौसलामंद जवान था। जब ये खुसूसियात किसी के अंदर मौजूद हों तो फिर इंसान दूसरों की आयत करदा पाबंदियाँ कबूल नहीं करता। मैंने यहाँ से भागने का एक अजीब तरीक़ा सोचा। रोमियो ने सरगोशी के अंदाज में कहा, मेरा ज़ाहिरी चाल चलन बिल्कुल ठीक है, इसीलिए गवर्नर ने मेरी दरख्वास्त कबूल कर ली है कि मुझे पागल खाने का क्लर्क बना के भेज दे। दरअसल वहाँ स्टोर में 2 बड़े ड्रम पड़े हैं जिन्हें खाली करके कश्ती के तौर पर काम में लाया जा सकता है। पागल खाने से भागना बिल्कुल आसान है, क्योंकि वहाँ 4 दीवारी के बाहर मुहाफ़िज़ मुतय्यन नहीं है। अस्पताल के अंदर सिर्फ एक मेडिकल असिस्टेंट चंद वार्डों के साथ पागलों को काबू में रखता है। तमाम कैदी आनी जंगलों में बंद होते हैं। तुम भी वहाँ मेरे साथ शामिल क्यों नहीं हो जाते? क्या क्लर्क बनकर शामिल होना पड़ेगा? मैंने पूछा। तुम्हारा क्लर्क बनना नामुमकिन है। तुम अच्छी तरह जानते हो कि पागल खाने में तुम्हें कोई भी ऐसा काम नहीं दे सकता, क्योंकि एक तो वह जगह कैंप से दूर है और दूसरे वहाँ मुहाफ़िज़ भी ज़्यादा नहीं, और तुम चंद मिनटों में सबको जुल देकर निकल भागोगे। इस हालत में तुम्हें क्लर्क बनाने वाला लाजिमन अपनी मुलाजमत से हाथ धो बैठेगा। मेरे ख्याल में तुम एक मरीज़ की हैसियत से वहाँ पहुँच सकते हो। रोमियो, हम इन लोगों को धोखा कैसे दे सकते हैं? कोई डॉक्टर मुझे पागल करार देने की जिम्मेदारी कैसे लेगा? तुम्हें मालूम है कि पागलों को गैर जिम्मेदार समझा जाता है। वो किसी कैदी को कत्ल कर दें, किसी मुहाफ़िज़ पर हाथ उठाएं या किसी बच्चे का गला घोंट दें, उनसे कोई बास पुर्स नहीं होती। उन्हें मजनून समझकर कोई भी कुछ नहीं कहता। पेपलिन, तुम्हारी बात दुरुस्त है, मगर मेरे नज़दीक तुम ही वाहिद शख्स हो जिसके साथ मैं फ़रार होना पसंद करूँगा। तुम पागल बनने के लिए जो कुछ कर सकते हो ज़रूर करो। अस्पताल में क्लर्क होने की हैसियत से मैं तुम्हारी हर मुमकिन मदद करूँगा। अगरचे ये राह पुरखतर है और इंसान को इंतहाई ज़िल्लत की ज़िंदगी गुजारना पड़ती है, लेकिन इसके सिवा कोई और चाराकार नज़र नहीं आता। मुझे उम्मीद है कि तुम इन ख़तरात पर काबू पा लोगे। ठीक है, तुम पागल खाने में अपनी ड्यूटी संभाल लो, मैं भी कोई मंसूबा बना लूँगा। रोमियो तो दूसरे तीसरे दिन पागल खाने चला गया। मैंने अपने बारे में गौर व खौज शुरू कर दिया। जेल की लाइब्रेरी में इस मौजू पर कोई किताब ना थी जो मैं किसी के ज़रिए मंगवा कर पढ़ सकता। ताहम बाज़ कैदियों से मिलकर मैंने तासुर कायम कर लिया कि किसी पागल में क्या इब्तदाई अलामतें ज़ाहिर होती हैं। तमाम पागलों के सर के पिछले हिस्से में कर्ब अंगेज़ दर्द होता है। उनके कान बजते रहते हैं।
وہ کسی وقت بھی فارغ نہیں بیٹھ سکتے، کچھ نہ کچھ کرتے رہنے کے عادی ہوتے ہیں۔ اعصابی تناؤ کی بنا پر وہ یکدم اچھل پڑتے ہیں اور یوں لگتا ہے کہ بس ختم ہونے والے ہیں۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ میں اپنے اندر یہ علامتیں کیسے پیدا کروں۔ اگر ایک دم مجنونانہ حرکات شروع کر دوں اور کسی قیدی یا محافظ پر دیوانگی میں ہاتھ اٹھاؤں تو ہٹے کٹے عرب حبشی مجھ پر پل پڑیں گے اور میری ہڈی پسلی ایک کر دیں گے۔ بہترین راستہ یہ تھا کہ میری عادات میں لہجہ بلہجہ ایسی تبدیلیاں رونما ہوں کہ پہلے تو میرے ساتھی مجھ سے تنگ آ جائیں، پھر رفتہ رفتہ محافظ مجھ سے عاجز آ کر ڈاکٹر سے شکایت کریں کہ وہ میرا علاج کرے۔ میں نے منصوبے پر عمل شروع کر دیا۔ 3 دن میں مسلسل جاگتا رہا، نہ نہایا، نہ دھویا، نہ حجامت کروائی، کھانا بہت کم کھانے لگا۔ ایک روز میں نے اپنے ساتھ والے قیدی سے پوچھا کہ وہ وہاں میرے کمرے سے ایک تصویر کیوں چرا کر لے گیا ہے۔ دراصل یہ تصویر کبھی وہاں لگی ہی نہ تھی، مگر قیدی اس قدر گھبرایا کہ اس نے فوراً اپنا سیل تبدیل کروا لیا۔ پھر ایک دن ہم مشقت سے واپس آ رہے تھے کہ باورچی خانے کے پاس سے گزرے تو وہاں شوربے کی دیگ چڑھی ہوئی تھی۔ میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، دیگ میں ٹٹی کر دی۔ سب لوگ مجھے حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ شوربے میں تم نمک ڈالنا بھول گئے تھے نا؟ میں نے کہا۔ ان 2 واقعات کی بنا پر مجھے ڈاکٹر کے سامنے پیش کیا گیا۔ ڈاکٹر نے مجھے تعجب سے دیکھا۔ میں نے اسے گھورتے ہوئے کہا، ڈاکٹر کیا تم خیریت سے ہو؟ ہاں میں ٹھیک ہوں، ڈاکٹر نے جواب دیا۔ تم یہاں کیسے؟ کیا بیمار ہو؟ نہیں تو، پھر وہ تمہیں یہاں کیوں لائے ہیں؟ انہوں نے کہا تھا کہ ڈاکٹر بیمار ہے، اس کی مزاج پرسی کر لو۔ مجھے خوشی ہے کہ تم ٹھیک ٹھاک ہو۔ اچھا خدا حافظ۔ پیپلن 1 منٹ ٹھہرو، اس نے آواز لگائی۔ 1 منٹ میرے سامنے بیٹھو۔ یہ کہہ کر اس نے ایک ٹارچ اٹھائی اور میری آنکھوں کا معائنہ کیا۔ ڈاکٹر، کیا تمہیں وہ چیز مل گئی ہے جس کی تلاش کر رہے ہو؟ تمہاری ٹارچ کی روشنی کمزور ہے، اس لیے کیا نظر آئے گا؟ مجھے کیا نظر آنا تھا؟ احمق مت بنو ڈاکٹر، تم حیوانوں کے ڈاکٹر تو نہیں ہو۔ تم مجھے بتاتے کیوں نہیں کہ میری آنکھوں میں کیا تلاش کر رہے ہو؟ ڈاکٹر کے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ اس نے مزید بے عزتی سے بچنے کے لیے فوراً کہا، ہاں میں نے دیکھ لیا ہے، مگر میں تمہیں بتا نہیں سکتا کہ وہ ہے کیا۔ پھر اس نے محافظوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اسے ہسپتال لے جاؤ، اس کی حالت سخت خراب ہے، فوری علاج ضروری ہے۔ پہلا قدم کامیابی سے اٹھ چکا تھا۔ آدھے گھنٹے بعد میں ہسپتال کے نرم و گداز بستر پر محو خواب تھا۔ اب دوسرے مرحلے میں ڈاکٹر کو پوری طرح قائل کرنا تھا کہ اگر اس نے مجھے پاگل خانے نہ بھیجا تو میں عام کیمپ میں وبال جان بن جاؤں گا۔ ڈاکٹر نے ایک روز مجھ سے پوچھا، پیپلن نیند تو ٹھیک آتی ہے نا؟ وہ انتہائی معدب لہجے میں مجھے مخاطب کرتا۔ اسے شاید ڈر تھا کہ میں کہیں اس پر ہاتھ نہ چھوڑ بیٹھوں۔ ڈاکٹر، میری طبیعت تو ٹھیک ہے، مگر نیند کا معاملہ گڑبڑ ہے۔ جو ہی رات کو بستر پر لیٹ کر آنکھیں بند کرتا ہوں تو باہر کوئی ہینڈ پمپ چلانے لگتا ہے۔ ارے وہم وہم وہم، ایسی حالت میں نیند کس کافر کو آئے گی؟ یہ سلسلہ رات بھر جاری رہتا ہے اور برداشت سے باہر ہے۔ ڈاکٹر نے کوئی جواب دیے بغیر میڈیکل اسسٹنٹ سے پوچھا، کیا اس کے کمرے کے باہر کوئی نلکا ہے؟ اسسٹنٹ نے نفی میں سر ہلا دیا۔ اس کا سیل تبدیل کر دو، ڈاکٹر نے حکم دیا اور جلدی سے باہر نکل گیا۔ دروازہ بند ہو چکا تھا، مگر مجھے اس کے قدموں کی آواز سنائی نہ تھی۔ ظاہر ہے وہ میری نگرانی کر رہے تھے۔ میں نے بھی استادی دکھائی اور مکہ ہوا میں لہرا کر بلند آواز سے چلایا، حرامی اب نل کا چلانا بند بھی کرو۔ کیا تمہارا باغیچہ اس قدر خشک ہو گیا ہے کہ زندگی بھر نل کا چلانے سے بھی سیراب نہ ہوگا؟ یہ سن کر ڈاکٹر کو یقین ہو گیا کہ میرا دماغ واقعی چل گیا ہے۔ اگلی صبح میرا سیل بدل دیا گیا۔ چند دن بعد ڈاکٹر پھر معائنے کے لیے آیا۔ پیپلن، کیا تم نے وہ رسالہ پڑھ لیا ہے جو میں نے تمہیں بھجوایا تھا؟ ارے کیا خاک پڑتا، میں نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ بس جیسے ہی رسالہ گود میں لے کر بیٹھتا ہوں، میرے کان میں کوئی کیڑا اپنا ساز بجانا شروع کر دیتا ہے۔ روئی ڈال کر کان صاف کرتا ہوں، مگر کیڑا دماغ میں گھس جاتا ہے۔ اگر تمہارے پاس کوئی ایسی دوائی ہو جو کان میں ڈالنے سے مجھے اس کیڑے سے نجات مل جائے تو تمہارا ممنون ہوں گا۔ ڈاکٹر حیران کھڑا میری باتیں سن رہا تھا۔ اس نے زیادہ سے زیادہ میڈیکل اسسٹنٹ کو یہ حکم دیا کہ میرے کان دھو ڈالے جائیں۔ درحقیقت ڈاکٹر اندر سے ہل چکا تھا اور 1 ہفتے بعد تو اس کے پاؤں تلے سے زمین سرک ہی گئی جب میں نے اسے بتایا کہ کوئی غیر مرئی قوت مجھے اپنے شکنجے میں کسے ہوئے ہے اور میرا سارا جسم اور روح بھی سخت عذاب میں گرفتار ہے، جیسے کوئی تیز طوفان مجھے لرزا رہا ہو یا کوئی عظیم مکے باز میرے جبڑوں پر کاری ضرب لگا رہا ہو۔ کبھی چارپائی پر لیٹے لیٹے یوں محسوس ہوتا ہے کہ میں ایک بے لگام گھوڑے پر سوار ہوں
जो पथरीली नाहमवार ज़मीन पर बकटट दौड़े चला जा रहा है। उसके बाद डॉक्टर ने मेडिकल असिस्टेंट और तमाम मुहाफिजों को हिदायत की कि वो मुझसे ख़बरदार रहें, हमें जल्द अज जल्द इसे पागलखाने भिजवाना पड़ेगा। और एक दिन मैं वाकई पागलखाने पहुंच चुका था। यहाँ कुल 100 मरीज़ थे और चंद एक मुहाफिजों के लिए मरीज़ों की निगहबानी के बजाय अपनी ज़ात की हिफाजत ज़रूरी थी। यहाँ हकीकी पागलों के साथ रहते हुए मुझे हर दम यही ख़तरा दरपेश रहता कि कहीं खुद भी वाकई होश व हवास से हाथ न धो बैठूं, क्योंकि बाज़ औक़ात मुझसे गैर इरादी तौर पर मजनूनाना हरकत सरजद हो जाती। रोमियो सालोवीदा ने तमाम मुहाफिजों के साथ गहरी दोस्ती काट रखी थी। तमाम स्टोर उसकी तहवील में था और उसकी मेहरबानी से मुझे चोरी छुपे ताज़ा ग़िज़ा मिलती रही, जिससे मेरी गिरती हुई सेहत बहाल हो गई। ताहम मैंने अपना हुलिया ज़ाहिरी शक्ल व सूरत कभी ठीक ना की। दाढ़ी के बाल बेतरतीबी से फैले हुए, पीली पीली, थकावट से चूर चूर खलाओं में घूरती आंखें, होंठ मुड़े हुए और हाथ पांव की रगें फूली हुई। एक ख़तरनाक पागल की तमाम अलामात मुझ में मौजूद थीं। रोमियो फरार की तैयारी में मसरूफ़ था। टीन के 2 ड्रम तो थे ही, उसने कहीं से रस्सी भी हासिल कर ली ताकि हम ज़रूरत पड़ने पर दीवार से कूद भी सकें। फिर उसने एहतियात के तौर पर सदर दरवाजे की एक चाबी भी हासिल कर ली। अब सिर्फ इंतज़ार इस बात का था कि मेरे सेल की चाबी भी मैसर आ जाए। कई दिन तक वो मारा मारा फिरता रहा। वो आंख बचाकर मेरे ताले को देख जाता और रात अपने दफ्तर में ओवर टाइम लगाने के बहाने चाबी तैयार करता, फिर उसे आजमाने के लिए वापस मेरे सेल की तरफ आता। 15 दिन तक ये खेल जारी रहा। ये तो वही जानता होगा कि सख्त मेहनत के बावजूद जब उसकी तैयार शुदा चाबी मेरे ताले को न लगती तो उसके दिल पर क्या गुजरती होगी। मगर अंदर मेरी हालत भी कुछ बेहतर ना थी। हर लहजा जहन्नुम में गुजर रहा था और दिल आज़ादी के लिए तड़प रहा था। बीवी, बच्चों और भाई बहनों के चेहरे मेरी आंखों के सामने फिर जाते। उन दिनों दूसरी आलमी जंग छिड़ चुकी थी। फ्रांस पर नाजी अफरीद का कब्जा मुस्तहकम हो चुका था। मालूम नहीं गुलामी के तौक गर्दन में डाले मेरी कौम पर क्या बीत रही होगी। काश मैं वतन में होता तो मेरा जवान खून हिटलर के दस्तों के सामने एक उबलता हुआ बेकरार समंदर बन जाता। बिलाखिर रोमियो ने सही चाबी बना ही ली। हमने तय किया कि मज़ीद इंतज़ार किए बगैर इसी रात भाग निकलें, क्योंकि आने वाले वक्त का कुछ पता न था। मैं ये अल्फाज सुनने के लिए मुद्दत से इंतज़ार कर रहा था। हमने जल्द ही स्टोर से 2 ड्रम उठाए, रस्सियाँ अपने गिर्द लपेट लीं और दबे पांव सदर दरवाजे की तरफ चल दिए। उसकी चाबी रोमियो के पास मौजूद थी। मुहाफिज इस वक्त ख्वाब खरगोश में मस्त थे। कोई आहट पैदा किए बगैर हमने दरवाज़ा खोला और एक लम्हे के बाद हम इस मनूस पागलखाने से आज़ाद हो चुके थे। कुछ दूर हमवार पगडंडी थी, फिर चट्टानों का सिलसिला शुरू हो गया और हमारे लिए आगे बढ़ना मुश्किल हो गया। उस वक्त तक हम भरे हुए ड्रम उठाए हुए थे। ख्याल था कि समंदर में खाली ड्रम के मुकाबले में भरे हुए ड्रम को आसानी से मुतवाज़िन रखा जा सकता है। मगर सफ़र की सोबत के पेश नज़र हमने ड्रमों के ढक्कन खोल दिए और जैतून का कीमती तेल ज़ाया कर दिया। साहिल तक पहुँचते पहुँचते हमारे पाँव लहूलहान हो चुके थे। रोमियो ने समंदर में उतरने के लिए एक ऐसी जगह मुंतखब की थी जहाँ से कोई 100 फुट की बुलंदी से छलांग लगाकर पानी में कूदना पड़ता था, और वो भी उस वक्त जब पानी की बिफरी हुई मौज फुंकारती हुई उन चट्टानों से आ टकराए। इसके सिवा और कोई रास्ता ना था, क्योंकि चट्टानें बिल्कुल उमूती खड़ी थीं और एक कदम ढलवान पर रखने का मतलब ये था कि इंसान लुढ़कता हुआ नीचे गिरता चला जाए और पानी तक पहुँचते पहुँचते उसकी हड्डी पसली एक हो जाए। पानी में कूदने से पहले मैंने चीख कर रोमियो को हिदायत की कि जैसे ही वो पानी में गिरे तो ड्रम पर गिरफ्त ढीली ना होने दे। इसी असना में मुझे एक मौज चट्टानों की तरफ बढ़ती हुई नजर आई और चश्मे ज़दन में हम नोकीली चट्टानों को फलांगते हुए पानी में कूद चुके थे। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे गहराई में उतरता जा रहा हूं, मगर मैंने अपने असाब पर मुकम्मल कंट्रोल रखा और किसी लम्हे भी ड्रम को ढीला छोड़ने की हिमाकत ना की। कुछ देर बाद मुझे रोमियो भी हाथ पांव मारता दिखाई दे गया। अभी मैं पूरी तरह तवाज़ुन कायम करने में कामयाब ना हो सका था कि एक शोरीदा सरमौज मेरे ऊपर से गुजर गई। फिर उसने मुझे कई 100 फुट ऊपर उछाल दिया और जब ये वापस पलटी तो मैंने अपने आप को एक नोकीली चट्टान के ऊपर औंधे मुंह पड़े हुए पाया। मैं पत्थर से चिमट गया ताकि कोई और मौज मुझे फिर मीलों गहरे पानी में ना धकेल दे। फिर मैं तैरकर वापस खुश्की पर पहुंच गया। उस वक्त मेरा सांस उखड़ चुका था। आसाब पर इस कदर बेपनाह दबाव पड़ा था कि जिस्म में सैकड़ों सुइयां सी चुभती हुई महसूस हो रही थीं। मेरे होश व हवास दुरुस्त हुए तो मुझे अपने दोस्त रोमियो का ख्याल आया। मैंने एकदम चिल्लाना शुरू कर दिया, रोमियो, रोमियो, मगर कोई जवाब ना मिला। तुम कहाँ हो? मैं चिल्ला रहा था। जवाब में वहशी हवा सरसरा रही थी।
और तुंदो तेज मौजें चट्टानों से सर पटक रही थीं। गोले हमारे चारों तरफ गिरते रहे। हमारी कश्ती तिनके की मानिंद टोलती रही। हमने अपनी कमीज उतारकर हवा में लहराई और जहाज को हर मुमकिन तरीके से ये तासुर दिया कि हमारा जंग से कोई ताल्लुक नहीं। मालूम नहीं हमारे इशारे का असर हुआ या खुद जहाज वालों ने हमारे हाल पर रहम करने का फैसला किया। बहरहाल गोलाबारी बंद हो गई। जहाज हमारे करीब आता चला गया। आखिर हमारे पास आकर रुक गया। उस पर बने हुए निशानात से पता चलता था कि ये बरतानवी बहरिया का जंगी जहाज है। हमें सीढ़ी लगाकर ऊपर खींच लिया गया। तुम लोग कौन हो? जहाज के कप्तान ने पूछा। हम फ्रांसीसी शहरी हैं और इस वक्त कैद से भाग निकले हैं, मैंने जवाब दिया। क्या तुम डेगाल के हक में हो या मार्शल पीतान के? हमें दोनों के बारे में कुछ इल्म नहीं, मैंने कहा। हम जंग शुरू होने से बरसों पहले से कैदोबंद में सड़ रहे हैं, इसलिए हम सियासियात से बेपहरा हैं। कप्तान हमारी बात का कायल हो गया तो उसने हमें एक नक्शा दिखाते हुए कहा, इस रास्ते पर चले जाओ। 2 दिन के सफ़र के बाद तुम जॉर्ज टाउन की बंदरगाह पर पहुंच जाओगे। हमने खुदा का शुक्र अदा किया कि एक नई इब्तला से जान छूट गई। कप्तान के बताए हुए रास्ते पर सफ़र करते हुए हम ठीक 2 दिन बाद जॉर्ज टाउन की बंदरगाह के करीब पहुंच गए। किसी किस्म की नागहानी आफत में पड़ जाने के डर से एक लंबा चक्कर काटकर बंदरगाह से बहुत दूर साहिल पर जा लगे। कश्ती समंदर में छोड़ी और शहर में दाखिल हो गए। अगरचे हमारे पास करेंसी मौजूद थी, ताहम उस पर गैर मुतय्यन अरसे तक गुजारा न हो सकता था। हमने एक मकान किराए पर लिया और मेहनत मजदूरी शुरू कर दी। एक रोज़ मैं घूमता फिरता जॉर्ज टाउन के उस महल्ले में जा निकला जहाँ एशियाई बाशिंदे रिहाइश पजीर थे। नामालूम मुझे एक लंबे बालों वाले गले में पत्थरों की मूर्तियों की माला पहने हुए उस शख्स में क्या कशिश दिखाई दी कि चंद दिन की मुलाकात के बाद उससे बहुत बेतकल्लुफ़ हो गया। वो मुझे अक्सर गली बाजारों में मिला करता था। एक दिन उसने मुझे अपने घर आने की दावत दी, जिसे मैं मुस्तरद न कर सका। उसका घर मूर्तियों से भरा हुआ था। मैंने अंदाज़ा लगाया कि वो कोई हिंदू है। उसकी 2 नौउम्र बेटियों इंदिरा और राधा ने मेरी खिदमत करने में कोई कसर ना छोड़ी। इंदिरा तो मेरी तरफ खिंची चली गई। मेरे सामने इंडियन कबाइल की 2 बहनें लाली और जोर-यमा घूम गईं। उनकी फितरी मोहब्बत ने भी मेरा दिल मोह लिया था। क्या वक्त अपने आप को फिर दोहरा रहा था? नहीं, मेरा अंदेशा गलत साबित हुआ। सिर्फ इंदिरा मेरे करीब आई और इस तरह करीब आई कि फिर दूर ना हो सकी। उसके बाप ने हमारे जज्बात का लिहाज करते हुए हमें शादी की इजाज़त दे दी। एक छोटी सी तकरीब मुनक्किद हुई, मगर खुशी के जज्बात ने तमाम गम गलत कर दिए। शादी हुई और मैं एक कैफ व सुरूर के आलम में खो गया। इंदिरा का बाप कमा कर लाता और हम लोग ऐश उड़ाते। इंदिरा के हमरा मैंने जॉर्ज टाउन में पहली बार टॉकीज़ फिल्में देखीं। मैंने इससे पहले फिल्मों के बारे में सुना तक ना था, इसलिए मेरे लिए यह तजुर्बा बड़ा हैरान कुन था। मैं बच्चों की तरह दांतों में उंगली दबाए फिल्म के दौरान बैठा रहता। जॉर्ज टाउन तो हमारी मंजिल ना थी। कैफ व सुरूर का हाला टूटा तो संगलाग हकीकतों का रुख देखकर मैं लरस गया। यहाँ भी मैं आज़ाद ना था। किसी वक्त भी गिरफ्तारी का अंदेशा लाहक था। चुनाचे मुझे अपने साथियों की तलाश में दौड़ धूप करना पड़ी। मैंने एक नई दुनिया, एक नई तहजीब का सुराख लगाया था। वेनेज़ुएला की सरजमीन पर पहले चंद लम्हात जिस कैफ व मस्ती में गुजरे, उसे मेरी मामूली ज़हानत सही तौर पर बयान नहीं कर सकती। इन अजनबी लोगों ने हमारे लिए किस गर्मजोशी से अपने बाजू बाह कर दिए थे। अजीब मुसाफिर हो तुम, तुम्हारी क्या हालत हो रही है? उन्होंने हमें देखकर कहा। हम जिस गांव में उतरे थे उसका नाम अरापा था और ये माहीगीरों की बस्ती थी। गांव की तमाम औरतों ने किसी इम्तियाज़ के बगैर नर्सों की सी ड्यूटी संभाल ली। एक मकान के अंदर हमारे लिए ऊनी बिस्तर लगा दिए गए। हमारे जिस्म की कोका मक्खन से मालिश की गई। किस्म किस्म की मछली खाने के लिए पेश की गई। कई दिनों की फाका कशी के बाद इस खाने में कितनी लज्जत थी। इस बस्ती के सभी लोग गरीब थे, मगर किसी ने भी हमारी खबरगिरी में गफलत ना की। 3 दिन के अंदर इनकी दिन रात की तवज्जो से हम दोबारा चलने फिरने के काबिल हो गए थे। हम फिर एक बहुत बड़े गांव में पहुंचे। यहाँ बंदरगाह भी वाक़ थी और इसका नाम गोटरिया था। एडमिनिस्ट्रेटर ने हमें ज़िला पुलिस के सरबराह के हवाले कर दिया। थाने में हमारे साथ अच्छा सलूक हुआ, लेकिन पूछगछ कड़ी की गई। तफ्तीशी अफसर निहायत अहमक साबित हुआ। वो यकीन करने को तैयार ना था कि हम बरतानवी ग्याना से आए हुए हैं। जब मैंने जॉर्ज टाउन से खलीज पेरिया के सफ़र की रुदात सुनाते हुए साइक्लोन के बारे में बताया तो उसने उछल कर कहा कि हम उसे बेवकूफ़ बना रहे हैं। उस तूफान में 2 बड़ी कश्तियाँ अपने अमले और सामान समेत गर्क हो गईं, उसने कहा, और एक जहाज़ का भी कोई सुराग नहीं मिलता। मैं जो कुछ कह रहा हूँ तुम जॉर्ज टाउन से उसकी तस्दीक कर सकते हो, मैंने कहा।
میں اپنا مذاق اڑانا نہیں چاہتا، لوگ مجھ پر قہقہ لگائیں گے کہ تمہاری بات میں آ کر تصدیق کرنے نکلا ہوں۔ میں بتا چکا ہوں کہ گوٹیا کی بندرگاہ خلیج پاریا میں واقع ہے۔ اس میں ایک اور خوبی یہ ہے کہ ایمیزون کے برابر بڑے دریا اوریناکو کے دہانے پر ہے۔ ہم 5 آدمیوں کو 10 سپاہیوں کی نگرانی میں رعایت بطور کے دارالحکومت کی طرف بھیجا گیا۔ کچی پکی سڑکوں کا سفر جاری رہا۔ رات کو ہم لاری کے اندر سوئے رہتے اور دن کو علل صبح وہی سفر۔ خدا جانے منزل کون سی تھی۔ بالآخر سمندر سے 500 میل دور ہمارے سفر کا انجام آ پہنچا۔ یہاں کچی سڑک بھی ختم ہو جاتی تھی۔ ہم اولڈ وارڈو میں پہنچ چکے تھے۔ اس جگہ کے بارے میں اتنا بتاتا چلوں کہ ہسپانوی استعمار پرستوں اور مہم جوؤں کی نظر اس گاؤں پر عرصے سے مرکوز تھی۔ وہ یہاں انڈین باشندوں کے پاس سونے اور ہیروں کی بہت بڑی تعداد دیکھتے تو انہیں اندازہ ہوتا کہ یہاں ضرور سونے کا کوئی پہاڑ ہے۔ پورا سونے کا نہیں تو آدھا ضرور ہوگا۔ اس گاؤں کے قریب سے ایک دریا بہتا ہے، اس لیے ہر قسم کی مچھلی بھی بہت ملتی ہے۔ مچھلی کی ایک قسم ایسی بھی پائی جاتی تھی جو بجلی کا جھٹکا لگا کر انسان کو آنن فانن موت کے گھاٹ اتار سکتی ہے۔ لاش بعد میں دریا کے کنارے گلتی سڑتی رہتی۔ اسی دریا کے وسط میں ایک چھوٹا سا جزیرہ ہے جہاں ایک مشقی کیمپ بنا ہوا ہے۔ یہ وینزویلا کا جیل خانہ تھا۔ میں نے زندگی بھر اس سے زیادہ ظالمانہ لیبر کیمپ نہیں دیکھا۔ یہاں انتہائی غیر انسانی سلوک روا رکھا جاتا۔ یہ مربع شکل کا جیل خانہ تھا۔ لمبائی چوڑائی 150 فٹ اور چاروں طرف خاردار تاروں کی باڑ لگی ہوئی تھی۔ یہاں 100 قیدی بند تھے جو رات کو کھلی زمین پر سونے پر مجبور تھے۔ کہیں کہیں زنک کی چھتوں کے کمرے بھی موجود تھے، مگر وہاں محافظوں نے قبضہ جما رکھا تھا۔ ہم سے نہ کوئی وضاحت پوچھی، نہ ہمیں یہاں لانے کے بارے میں تسلی بخش جواب ملا۔ 3 بجے سپہر کو ہم لاری سے اترے اور اولڈ وارڈو کے قید خانے میں داخل ہو گئے۔ اگلے لمحے سے ہمیں قیدی بنا دیا گیا۔ انہوں نے ہمارا نام لکھنے لکھانے کا تکلف بھی نہ کیا۔ 3:30 بجے ہمیں پھر طلب کیا گیا۔ 2 ساتھیوں کو بیلچے تھما دیے گئے اور باقی 3 کو ٹوکریاں۔ 5 سپاہیوں نے ہمیں گھیرے میں لے لیا۔ وہ رائفلوں اور پستولوں سے مسلح تھے اور ان کی کمان ایک کارپول کے ہاتھ میں تھی۔ ہمیں مار پیٹ کی دھمکی دے کر انہوں نے آگے لگا لیا اور اس جگہ لے جایا گیا جہاں باقی قیدی کام میں مصروف تھے۔ ہم نے محسوس کر لیا کہ قید خانے کے محافظ اپنی قوت کا روپ ہمارے صحنوں پر بٹھانا چاہتے ہیں، اس لیے ہم انہیں اس قوت کے عملی مظاہرے کا موقع دینے کو تیار نہ تھے۔ انہوں نے جو حکم دیا ہم نے بلا چون و چرا تسلیم کر لیا۔ اس کے باوجود ہم لعنت ملامت اور غلیظ گالیوں کا نشانہ بنتے رہے۔ یہ ہفتے کا دن تھا۔ ہمیں خندق کھودنے پر مامور کیا گیا تھا۔ شام کو پسینے اور گرد سے اٹے ہوئے ہم واپس کیمپ میں آ گئے۔ اس وقت بھی کوئی رسمی کارروائی نہ کی گئی۔ 5 فرانسیسی یہاں جمع ہو جائیں۔ 6.5 فٹ لمبے کارپول نے بیل کی طرح ڈکراتے ہوئے حکم دیا۔ یہ بے وقوف وحشی کیمپ کے اندر نظم و ضبط کا انچارج تھا۔ اس نے ہمیں ٹوکریاں اور بیلچے رکھنے کی جگہ دکھائی۔ قیدیوں کی اکثریت کولمبین افراد پر مشتمل تھی، باقی وینزویلا کے باشندے تھے۔ ظلم و تشدد کے اعتبار سے کوئی بھی فرانسیسی کیمپ اس کے برابر نہ تھا۔ یہاں جس سختی سے کام لیا جاتا اس سے سخت جان خچر بھی بے دم ہو سکتا تھا۔ اس کے باوجود سب قیدیوں کی صحت اچھی تھی، اور یہ اس وجہ سے کہ یہاں کھانے کی چیزیں بہتات سے میسر آئیں۔ ہم نے آپس میں ایک میٹنگ کی۔ اس میں یہ طے پایا کہ اگر کوئی سپاہی ہم میں سے کسی ایک کو بھی مارے پیٹے تو باقی ساتھی کام چھوڑ کر زمین پر لیٹ جائیں گے، اور پھر خواہ کچھ ہو جائے وہ اٹھنے کا نام نہ لیں گے۔ اس طرح ہمارا معاملہ یقیناً حکام بالا تک پہنچے گا اور ہماری بھی کوئی سنوائی ہو سکے گی۔ ہم کسی سے یہ پوچھ سکیں گے کہ آخر کس جرم کی پاداش میں ہمیں یہاں مشقت پر لگایا گیا ہے۔ میٹنگ کے بعد ہم نے کارپول کو اپنے پاس بلانے کا فیصلہ کیا۔ میں نے ترجمانی کے فرائض انجام دیے۔ اس کارپول کو سب لوگ نیگرو بلانکو یعنی سفید نیگرو کہتے تھے۔ کوماؤ اسے بلا لایا۔ یہ وحشی رائفل سے مسلح ہمارے پاس آیا۔ ہم اس کے گرد گھیرا ڈال کر کھڑے ہو گئے۔ تم میرے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہتے ہو؟ اس نے پوچھا۔ میں نے کہا ہم ایک بات تم پر واضح کر دینا چاہتے ہیں، وہ یہ کہ ہم تمہارے قواعد و ضوابط کی کبھی نافرمانی نہ کریں گے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ تم کسی بہانے کے بغیر بھی طیش میں آ جاتے ہو اور ننگی پیٹھ پر کوڑے برسانے لگتے ہو۔ یاد رکھو جس دن تم نے بلا وجہ ہم میں سے کسی ایک کو بھی مارا تو تمہاری خیر نہیں، بس اپنے آپ کو مردہ سمجھنا۔ بہت اچھا، نیگرو بلانکو نے کہا۔ ایک اور نصیحت ہے۔ کیا؟ اس نے مریل سی آواز میں پوچھا۔ میں نے تمہیں جو وارننگ دی ہے اس کا تذکرہ کسی عام سپاہی کے بجائے صرف اعلیٰ افسر کے سامنے کرنا۔ اوکے، یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ یہ واقعہ اتوار کو ہوا۔
उस दिन काम से छुट्टी थी। थोड़ी देर बाद एक अफसर मेरे पास आ धमका, तुम्हारा नाम क्या है? पैपलिन। क्या तुम फ्रांसीसी कैदियों के लीडर हो? हम 5 आदमी हैं और सब के सब लीडर। तुमने कालपोर के सामने तर्जुमानी के फ़राइज़ अदा किए थे ना, इसलिए कि मैं हस्पानवी ज़बान रवानी से बोल सकता हूँ। ये अफसर नेशनल गार्ड से ताल्लुक़ रखता था। उसने बताया कि वो कमांडिंग अफसर नहीं, उसके ऊपर 2 अफसर और भी हैं, लेकिन आज वो मौजूद नहीं। उनकी मंगल को वापसी होना थी। तुमने अपनी तरफ से और अपने साथियों की तरफ से कालपोल को जान से मार देने की धमकी दी है। क्या ये दुरुस्त है? हर्फ ब हरफ सही सुना तुमने, मैंने जवाब दिया। और ये बड़ी संजीदा धमकी है, लेकिन मैंने साथ ये भी कहा था कि हम कालपोर के किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करेंगे। इसके बावजूद उसने हम पर दस्तराजी की, तो फिर हमारी धमकी मौजूद है। कैप्टन, तुम जानते हो कि हम सज़ा याफ्ता तो हैं नहीं। वेनेज़ुएला की किसी अदालत ने हमारे किसी जुर्म की पादाश में हमें यहाँ नहीं भेजा। मुझे इस बारे में कोई इल्म नहीं। बस तुम्हें कैंप भेजा गया है, तो इसका मतलब यह है कि तुमसे मुशक्क़त ली जाए। कैप्टन, तुम एक फ़ौजी हो, तुम्हारे सर में ज़रूर भेजा होगा। अपने आदमियों से कह दो कि वो हमारे साथ बदसलूकी ना करें। हम हुक्म उदूली करके उन्हें कभी ऐसा मौका नहीं देंगे। ठीक है, मैं सबको हिदायत जारी कर दूंगा। हमने इतवार का दिन खुशगपियों और कॉफ़ी पीने में गुजारा। मैंने मौका गनीमत समझते हुए कैंप के कैदियों का मुताला किया। मुझे महसूस हुआ कि ये लोग इन हालात के आदी हो चुके हैं और बाज़ औक़ात जानबूझकर मुहाफ़िज़ों को छेड़ते हैं या ममनुआ कामों में हाथ डालते रहते हैं ताकि मुहाफ़िज़ों का पारा चढ़ जाए और वो ऑल फोल पकने लगे। इतवार को 6 बजे पेट भरकर नाश्ता करने के बाद हम फिर काम के लिए निकल खड़े हुए। काम करने का तरीका ये था कि सब लोग 2 कतारें बना लेते। एक कतार में 50 कैदी और दूसरी कतार में उनके बिलमुकाबिल 50 मुहाफ़िज़। इस तरह हर कैदी की निगरानी के लिए एक सिपाही मुकर्रर था। आज का दिन पहले से ज़्यादा भारी गुजरा। बाज़ कैदी निढाल होकर ज़मीन पर गिर पड़े। वो पागलों की तरह चीख चिल्ला रहे थे और रहम रहम की दरख्वास्त कर रहे थे। मंगल को हम काम पर ना गए। नेशनल गार्ड के 2 मेजरों ने हमें दफ्तर में तलब किया था। वो दोनों हैरान थे कि हम एल्डो वार्डो में किसी अदालत की सज़ा के फ़ैसले के बगैर कैसे मौजूद हैं। आखिर उन्होंने वादा किया कि वो गवर्नर से बात करेंगे, शायद वो कोई वजाहत कर सके। मालूम नहीं ये दोनों मेजर भी मुशक्क़त लेने के मसले में बहुत ज़्यादा वहशियाना सलूक करते हों, मगर हमारे मामले में उन्होंने बड़ी फुर्ती दिखाई और फ़ौरन गवर्नर से रब्ता कायम किया और उसे सूरत हाल की वजाहत करने के लिए कैंप में बुलाया। गवर्नर अपने ब्रादर नस्बती के साथ जल्द ही चला आया। फ्रांसीसियों, तुमने मेरे साथ बात करने की दरख्वास्त की है। आखिर क्या मसला है तुम्हारा? पहली बात तो यह है कि हमें इस लेबर कैंप में किसी अदालत ने सज़ा देकर भेजा है क्या उसने हमारा मुकदमा सुने बगैर ही कोई फ़ैसला सुनाया है? आखिर हमें यहाँ किस जुर्म की पादाश में कब तक सड़ते रहना है? हम समंदर के रास्ते वेनेज़ुएला आए थे, हमने कोई जुर्म नहीं किया, फिर हम यहाँ क्या कर रहे हैं? आखिर हमसे मुशक्क़त लेने का जवाब तुम्हारे पास क्या है? देखो, हम हालत जंग में हैं, इसलिए तुम्हारी हकीकत जानना हमारे लिए अज़बस ज़रूरी है। गवर्नर ने जवाब दिया, यकीनन होगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमें यहाँ लाभ फेंका जाए। तुम फ्रांसीसी इंसाफ से भाग कर आए हो, इसलिए हम ये मालूम कर रहे हैं कि उन्हें तुम्हारी तलाश है या नहीं। ये दलील भी दुरुस्त है, मैंने कहा, लेकिन मैं पूछता हूँ कि हमारे साथ ऐसा सलूक क्यों किया जा रहा है जो सिर्फ सज़ा याफ्ता मुजरिमों के साथ किया जाता है? इस वक्त तुम्हें भगोड़ों के एक्ट के तहत नज़रबंद किया जा रहा है। साथ साथ हम तुम्हारे बारे में मालूमात जमा कर रहे हैं। हमें यहाँ रहते हुए 1 हफ्ता गुजर गया था। हम कैंप में घूमते फिरते रहते, काम तो था कोई नहीं, बस गपबाजी होती रहती और अपनी किस्मत को कोसते रहते कि कहाँ आ फंसे। हफ्ते के रोज़ एक खौफनाक वाक़या ज़हूर पजीर हुआ। कोलंबियन कैदियों ने कारपोल के गैर इंसानी तशद्दुद से तंग आकर उसे ठिकाने लगाने का प्रोग्राम बनाया और क़ुराए फ़ाल एक बूढ़े कैदी के नाम पड़ा। उस शेर दिल ने पस्त हिम्मती न दिखाई और अपनी जान पर खेलकर भी ये मिशन पाया तकमील को पहुंचाने का वादा किया। उसके साथियों ने उसे तेज़धार आला दिया। बूढ़े कोलंबियन ने मौका पाकर पूरी क़ुव्वत से तेज़धार आला नीग्रो ब्लांको के सीने में 3 बार घोंपा। जख्मों से तड़पते हुए कालपोर को अस्पताल पहुंचाया गया। फिर कातिल को कैंप के वस्त में खंबे से बांध दिया गया। सिपाही पागल कुत्तों की तरह कैदियों की तलाशी लेने लगे ताकि मजीद हथियार बरामद कर लिए जाएं। वो इस कदर तैश में थे कि मैं जल्दी से अपना ज़ेर जामा न उतार सका तो एक सिपाही ने फुंकारते हुए मुझे एक ठुड्डा दे मारा। मेरे साथी बेरेरी ने पंच हवा में उछाला और उस मनूस सिपाही की खोपड़ी पर दे मारा। एक और सिपाही ने यह माजरा देखा तो अपनी संगीन बेरेरी के बाजू में उतार दी।
میں نے گھوم کر اپنے سامنے کھڑے ہوئے سپاہی پر پے در پہ مکوں کی بارش شروع کر دی۔ پھر میں نے اس کی رائفل چھین لی اور نالی سیدھی کرتے ہوئے چیخ کر حکم دیا، سیدھے کھڑے ہو جاؤ، کسی فرانسیسی کو ہاتھ مت لگانا۔ عین اسی وقت ایک افسر موقع پر آ پہنچا۔ اس نے چیختے ہوئے کہا، فرینچی صبر کرو، میں ان پر قابو پا لیتا ہوں۔ یہ کیپٹن فلورس تھا۔ اگر وہ ایک لمحہ بھی دیر سے آتا تو میں فائر کر چکا ہوتا اور کچھ سپاہیوں کو تو بھون کر رکھ دیتا، اگرچہ خود میری جان جانے کا اندیشہ بھی ضرور تھا۔ اس افسر کی مداخلت سے سپاہیوں نے ہمارا پیچھا چھوڑا اور تشدد کی بھوک مٹانے کے لیے وہ دیگر قیدیوں کی تلاش میں نکل گئے، اور پھر ہم نے دنیا کے سب سے گھٹیا فعل کا مشاہدہ کیا۔ وینزویلا کے باشندے مجھے اس قدر مہربان اور خوش اتوار لگے کہ میں نے یہاں سے بھاگ نکلنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ میں نے اس امید پر قید کی صورتحال ذہنی طور پر قبول کر لی کہ کسی نہ کسی دن اس ملک کا آزاد شہری بن جاؤں گا۔ سننے والوں کو میرا یہ فیصلہ سراسر حماقت نظر آتا ہوگا، کیونکہ قیدیوں کے ساتھ ان لوگوں کے وحشیانہ سلوک کے بعد انہیں مہربان اور خوش اتوار کہنا یقیناً حماقت ہے۔ میں اپنے دفاع میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ درستی اور تشدد ان کے مزاج کا ایک حصہ بن گیا ہے۔ ایک عرصے سے ڈکٹیٹر گومیز نے جس طریقے سے ان لوگوں پر حکومت کی، اس سے وہ ایک خاص ماحول کے عادی ہو گئے ہیں۔ کاروبار حکومت چلانے کے لیے کوئی عام سول افسر بھی لوگوں کا مزاج درست کرنے کے لیے کوڑوں کی سزا تجویز کر دیتا ہے۔ کیمپ کے اندر کوئی کارپول قیدیوں پر ظلم و تشدد ڈھاتا ہے، لیکن اگر کبھی اس سے بھی غلطی ہو جائے تو اسے خود اسی سزا سے واسطہ پڑتا ہے۔ اس طرح یہ کیفیت ان لوگوں کی زندگی کا معمول بن گئی ہے۔ اب میری رہائی کے آثار واضح ہو رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ملک میں انقلاب برپا ہو گیا ہے۔ ملک کے صدر جنرل کا تخت الٹ دیا گیا ہے۔ فوج اور سول کے ملے جلے افسروں نے بغاوت کر دی ہے۔ جنرل اپنے لبرل نقطۂ نظر کی وجہ سے مشہور تھا۔ اس نے صحیح معنوں میں جمہوریت کی بنیادیں استوار کر دی تھیں۔ جب اس کے خلاف بغاوت ہوئی تو لوگوں کی خواہش کے باوجود اس نے کسی کو اپنی حمایت میں مظاہرہ کرنے اور اس طرح ایک دوسرے کا خون کرنے سے منع کر دیا۔ انقلاب کے بعد تمام افسر تبدیل ہو گئے۔ گورنر کی بھی چھٹی ہو گئی۔ اس کی جگہ نئی انتظامیہ آ گئی جس نے اپنے قانون چلائے۔ کیمپ کے نئے انچارج نے مجھے ایک روز دفتر میں بلا کر کہا، کل سے تمہیں آزاد کر دیا جائے گا، لیکن میری خواہش ہے کہ تم اپنے ساتھ بیچارے پیکلونیوں کو بھی لے جاؤ۔ وہ تمہارے ساتھ رہنے کا عادی ہو گیا ہے۔ اگرچہ اس کی کوئی شناخت نہیں، تاہم میں اس کے لیے شناختی کاغذات تیار کرا دوں گا۔ جہاں تک تمہارا تعلق ہے، یہ لو نیا شناختی کارڈ، یہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، تمہارے نام پر بنایا گیا۔ بس چند شرطیں ہیں جنہیں تم لازماً ملحوظ رکھو گے۔ سب سے پہلے تمہیں 1 سال تک کسی چھوٹے گاؤں میں رہائش رکھنا ہوگی، اس کے بعد کسی شہر میں آباد ہو سکو گے۔ یہ ایک طرح سے عبوری عرصہ ہے جو تمہیں پولیس کی نگرانی میں بسر کرنا ہوگا۔ نگرانی ایسی کڑی نہ ہوگی، بلکہ تمہاری عمومی زندگی پر نظر رکھی جائے گی کہ تم اپنے اخلاق اور اطوار میں کس حد تک اصلاح کرتے ہو اور مجرمانہ زندگی سے کس قدر کنارہ کشی اختیار کرتے ہو۔ اگر ضلعی حاکم اعلیٰ اس عبوری مدت کے بعد تمہارے بارے میں تسلی بخش رپورٹ دے دے گا تو تم کسی بھی شہر میں رہائش پذیر ہونے کے اہل ہو جاؤ گے۔ میرے خیال میں کاراکاس کا شہر تمہارے لیے موزوں رہے گا۔ بہرحال تم اس ملک میں رہنے کے قانونی حقدار بھی ہو گئے ہو۔ تمہارے ماضی سے ہمیں کوئی سروکار نہیں۔ یہ تم پر منحصر ہے کہ تم کس قدر جلدی اپنے آپ کو ایک باعزت شہری ثابت کرتے ہو۔ خدا تمہاری مدد کرے۔ اگلے روز 7 بجے صبح مجھے حقیقی آزادی میسر آنا تھی۔ میرا دل جذبات سے بھر آیا۔ آخر میں ایک طویل سفر کے بعد کسی منزل تک پہنچ گیا تھا۔ میں اس لمحے کا انتظار 13 برس سے کر رہا تھا، اور آج 18 اکتوبر 1945 کی تاریخ تھی۔ میں اپنے باغ میں گیا، دوستوں سے معافی مانگی اور پھر چند لمحے تنہائی میں بسر کیے۔ مجھ پر جذبات کا اس قدر غلبہ تھا کہ میں اپنی حالت کی صحیح عکاسی نہیں کر سکتا۔ میں نے شناختی کارڈ پر نظر ڈالی۔ میرا نام پشت پر تاریخ پیدائش 16 نومبر 1906 اور شناختی کارڈ جاری کرنے والے محکمے کے ڈائریکٹر کے دستخط، یہ چیز ٹھیک ٹھاک تھی۔ میں اب وینزویلا کا باشندہ تھا۔ مجھ پر رقت کا عالم طاری ہو گیا۔ میں نے محسوس کیا کہ مجھے خدا کے حضور جھک کر اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ لیکن میاں پیپلن، تمہیں عبادت کا طریقہ تو آتا نہیں۔ تم کس خدا کی بات کرتے ہو جبکہ تم کسی مذہب کے پیروکار نہیں؟ تم عیسائیوں کے خدا کو پکارو گے یا یہودیوں کے خدا کو یا مسلمانوں کے خدائے ذوالجلال کو؟ بہرحال مقدر اعلیٰ تو ایک ہی قوت ہے، نام ہی تو جدا ہیں۔ مسئلہ تو یہ تھا کہ مجھے عبادت کے الفاظ بھی خود کھڑنے پڑیں گے، اس لیے کہ میں عبادت کے الفاظ سے بھی آگاہ نہیں تھا۔
بہرحال مجھے کسی خاص تشویش کی ضرورت نہ تھی، آخر میں پہلے بھی اپنی مشکلات کے دوران کسی خدا سے مدد مانگا ہی کرتا تھا۔ کل میں آزاد ہو جاؤں گا، بالکل آزاد، اور 5 برسوں کے اندر میں ہر اعتبار سے وینزویلا کا شہری بھی بن جاؤں گا۔ اس مقصد کے حصول کے لیے مجھے پہلے سے دگنا دیانتدار بن کر زندگی بسر کرنا ہوگی۔ اگرچہ میں اس قتل سے بری الذمہ تھا جس کے لیے سرکاری وکیل، چند سپاہیوں اور جیوری کے 12 بدماشوں نے مجھے عبور دریائے شور کی سزا دی تھی، لیکن میرے گرد سازش کا جال بننے کی انہیں وجہ یوں ملی تھی کہ میں بدکار تو تھا ہی، جرائم کی دنیا میرے لیے جانی پہچانی تھی۔ اب مجھے اپنے اس ماضی سے چھٹکارا حاصل کرنا تھا، اپنے دامن کے تمام دھبوں کو صاف کرنا تھا۔ خدا کا شکر ادا کرو، اس نے تمہیں اصلاح کا موقع تو دیا۔ میرے دل سے آواز ابھری، خدایا اگر میں صحیح طریقے سے دعا نہیں مانگ رہا تو مجھے معاف کر دینا۔ تیرا شکریہ ادا کرنے کے لیے میرے پاس مناسب الفاظ نہیں ہیں۔ تو نے مجھے نجات بخشی ہے۔ در حقیقت یہ جد و جہد طویل بھی تھی اور جان لیوا بھی۔ تیری مدد کے بغیر میں اپنا مقصد کبھی نہ پا سکتا۔ میں خلوص سے تیرا شکر ادا کرنے کے لیے کیا کروں؟ اپنے انتقام کو بھول جاؤ۔ کیا واقعی میں نے یہ الفاظ سنے، یا میرا احساس ہے کہ مجھے یہ الفاظ سنائی دیے؟ کیا میرا مجرم ضمیر ملامت کر رہا تھا؟ نہیں نہیں، ایسا کرنے کو نہ کہو۔ ان لوگوں نے مجھے بے حد نقصان پہنچایا ہے، میں ان سپاہیوں کو کیسے معاف کر دوں؟ میں اس ننگے انسانیت وکیل کی کھال اتارنے کا خیال دل سے کیسے نکال دوں؟ میں ایسا نہیں کر سکتا۔ خدایا تو نے ایسا حکم دیا جس کی تعمیل میری طاقت سے باہر ہے۔ نہیں نہیں، میں تیری حکم عدولی پر معذرت خواہ ہوں۔ میں اپنے انتقام کو بھول جانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ میں جھوپڑی سے باہر نکل گیا۔ مجھے خدشہ تھا کہ اندر تنہا بیٹھا رہا تو کہیں ہتھیار ہی نہ ڈال دوں۔ میں باغ میں گھومنے پھرنے لگا۔ میرے 3 ساتھی مجھے دیکھ کر میرے پاس آ گئے۔ ان کی نظریں میرے چہرے پر جمی ہوئی تھیں اور خود وہ میری آزادی کا مژدہ سن کر مسرور تھے۔ یقیناً ان کی باری بھی آنے والی تھی۔ پکے سچے بدماشوں کے سامنے حقیقت بیانی سے کام لیتے ہوئے اگرچہ میں آر محسوس کرتا تھا، تاہم میں نے ہمت کر کے کہا، میں کیا کروں گا؟ جواب بالکل آسان ہے، میں کوئی ملازمت ڈھونڈوں گا اور بس اسی پر جم جاؤں گا۔ آخر اس ملک نے مجھ پر اعتماد کیا ہے تو مجھے کوئی جرم کرتے ہوئے ضرور شرم محسوس ہوگی۔ میرے پاس نہایت عمدہ نیو بلو سوٹ تھا، یہ میرے شاگرد نے توفتاً دیا تھا، جو اب کرنل ہے۔ 1 ماہ پہلے اس نے کمیشن حاصل کر کے آفیسرز اسکول میں داخلہ لے لیا تھا۔ وہ پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے 3 لڑکوں میں شامل تھا۔ میں خوش تھا کہ میری ہدایات بھی کسی کے کام آ سکیں۔ کیمپ سے جانے سے پہلے اس نے اپنے کچھ کپڑے مجھے دے دیے تھے۔ میں نیشنل گارڈ کے کارپول اور اب کرنل فرانسسکو کا ممنون ہوں کہ کم از کم اس کی عنایت سے اچھے کپڑے پہن کر کیمپ سے نکلوں گا۔ آزادی کے پہلے چند ہفتوں میں مجھے روزگار کی تلاش میں دقت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میں نے سوچا، کیا اپنے باپ کو خط لکھ کر اطلاع دے دوں کہ میں آزاد ہو چکا ہوں؟ وہ پولیس والوں سے میرے فرار کے قصے تو سنتا رہتا ہوگا۔ نہیں، مجھے جلد بازی سے کام نہیں لینا چاہیے۔ مجھے اس کے ان زخموں پر نمک پاشی کا قطعاً حق نہ تھا جو وقت نے مندمل کر دیے تھے۔ میں اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے اور باعزت شہری بننے کے بعد اسے یہ اطلاع دوں گا، پیارے پاپا، تمہارا چھوٹا بیٹا آزادی کی زندگی بسر کر رہا ہے۔ وہ بہت دیانتدار بن گیا ہے اور راہ راست پر چلتا ہے۔ اب تم اس کا ذکر سن کر شرمندہ نہ ہوا کرو گے۔ میں نے ہمیشہ تم سے محبت کی ہے اور تمہیں عزت و تکریم سے یاد کرتا رہا۔ صبح کے 7 بج رہے ہیں، صاف نیلا آسمان اور چمکدار روشن سورج۔ پرندے خوشی کے گیت گانے کے لیے بیدار ہو چکے ہیں اور میرے دوست کیمپ کے دروازے پر جمع ہیں۔ ایک افسر ہمارا انتظار کر رہا ہے، وہ ہمیں گاؤں تک الوداع کہنے جائے گا۔ ہمیں گلے لگاؤ، میرے دوستوں نے کہا، اور پھر چلے جاؤ۔ بھائیوں، خدا حافظ۔ خدا حافظ پاپی، گڈ لک۔ ان دعائیہ کلمات کے ساتھ ہم رخصت ہو گئے۔ محافظوں کی پیٹھ ہماری طرف تھی، اب ہماری کوئی نگرانی نہ کرے گا۔ چند منٹ میں ہم دریا کے کنارے ٹیڑھی پگڈنڈی پر رواں دواں تھے۔